वेलकम करते हैं। आप करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। 24/9 में खुश आमदीद। मैं हूँ सीमल हाशमी और मैं वेलकम करती हूँ अबूज़र को, जो 2 दिन बाद अब कदरे बेहतर आवाज़ के साथ वापस आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। और मैं ऑब्वियसली थोड़ा मिस भी कर रहा था और थोड़ी सी आवाज़ अभी भी 100% नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है 1-2 दिन में आई विल टेक सम टाइम, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। टेस्ट इनके क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सिर्फ ये जो वायरल एक इन्फेक्शन आजकल है, स्मॉग है बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, अभी आप मुझे भी शायद खांसी करते हुए देखेंगे। लाहौर में ख़ास तौर पर ये मसला बढ़ता जा रहा है और इन्वायरमेंटल जो इंडिकेटर है जिसमें एयर क्वालिटी को चेक किया जाता है, वो 300+ अगर हो गया तो अब नया एक SOP भी जारी कर दिया गया है कि स्कूल्स भी बंद करने पड़ेंगे फिर से। क्रॉप्स बर्निंग पर पहले से ही पाबंदी लगाई गई है, भट्टे भी बंद होंगे। इस पूरी सूरत हाल पर भी बात करेंगे और भी बहुत कुछ है, शो में शामिल करेंगे टॉप स्टोरीज के बाद। पेशावर में मदरसे में धमाके के दूसरे रोज भी फिजा सोगवार। धमाके में 8 तलबा शहीद, 95 जख्मी हुए। धमाके के वक्त 1000 से ज्यादा तलबा मौजूद थे। पुलिस के मुताबिक मशकूक शख्स तलबा के दरमियान बैग रख कर गया। गुस्ताना खाकों का मामला आलमी फोरम पर उठाने का फैसला। वज़ीर आज़म मुस्लिम ममालिक के सरबराहान को ख़त लिखेंगे। वफाकी हुकूमत का मुल्क भर में हफ्ता इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने का फैसला। फ्रांस में तौहीन आमेज़ खाकों की इशाअत पर दुनिया भर में मुज़ाहिरे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत होने वाले वफाकी काबीना के इजलास में अरकान मुल्क में महंगाई पर फट पड़े। इमरान खान ने कहा, महंगाई कंट्रोल होने तक चैन से नहीं बैठूंगा। पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी, 1 नवंबर से उम्रा की दरख्वास्तें जमा करवा सकेंगे। सऊदी हुकूमत ने एयरलाइन, टूर ऑपरेटर्स और ज़ायरीन के लिए नई SOPs जारी कर दी। गिलगित में किसी को वोट पर डाका नहीं डालने देंगे। 15 नवंबर को आवाम की जीत का जश्न मनाएंगे। बिलावल भुट्टो का स्कर्दू में जलसा से खिताब। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली की 24 आम नशिस्तों में से 23 नशिस्तों के लिए पोलिंग 15 नवंबर को होगी। कोरोना की दूसरी लहर शुरू हो चुकी। मुआविन खुसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान ने खबरदार कर दिया। कहते हैं कोरोना केसेस और अमवात में इजाफा हो रहा है। मस्बत कोरोना की शरह 3.25% हो गई। टैक्सी ड्राइवर ऑनलाइन लाखों कमाने लगा। ऑनलाइन पैसा कैसे कमाया जाता है, इस पर करेंगे बात। टॉप स्टोरीज आपने जानी तो सबसे पहले हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में पेश आने वाले अफसोसनाक हादसे के बारे में कि ज़ोरदार धमाका हुआ कल इसी वक्त था, मतलब कल सुबह यही वक्त था एग्जैक्ट, और मदरसे में बच्चे तालीम हासिल कर रहे थे कि अंदर से धमाके की आवाज़ आई और सबसे पहले मकामी लोगों ने उसको रिस्पॉन्ड किया। अपनी मदद आप के तहत ज़ख्मी तलबा को हॉस्पिटल्स पहुंचाते रहे। फिर रेस्क्यू 11-12 चीपा और दीगर रेस्क्यू टीमें वहां पर पहुंची। पुलिस हुकाम भी वहां पर पहुंचे और तहकीकात के मुताबिक अब ये कहा जा रहा है कि ये धमाका जो है वो एक बैग में एक मशकूक शख्स मदरसे में बच्चों के दरमियान रख गया था। IED ब्लास्ट था, जिसके नतीजे में 8 तलबा जो है वो शहीद हुए हैं और करीबन 95 जख्मी हुए जी। और इंतहाई अफसोसनाक ऑब्वियसली ये हादसा है। APS साने की याद ताज़ा होगी। एक दफ़ा फिर ज़ख्मियों को तबी इमदाद के लिए पेशावर के मुख्तलिफ अस्पतालों में मुंतकिल भी किया गया था और जो 96 ज़ख्मी हैं उनको लेडी रीडिंग अस्पताल, 2 को खैबर टीचिंग अस्पताल और 2 को हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स में इस वक्त ज़ेर इलाज रखा गया। उम्मीद करते हैं जल्द ये सब सेहतयाब होंगे और उस मुजरिम को पकड़ा जाएगा, उस दहशतगर्द को जल्द से जल्द पकड़ा जाएगा जिसने ये इंतहाई कदम उठाया। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस खदशे का इजहार किया था। आपको याद कराते चलें कि भारत और अफगानिस्तान को पाकिस्तान में इंतशार और अदम इस्तेहकाम फैलाने के लिए इस्तेमाल करेगा। इंडिया की तरफ से मुसलसल थ्रेट्स भी दी जा रही थी और ये बात की जा रही थी कि पाकिस्तान और चाइना के साथ, दोनों ममालिक का जिक्र हुआ था कि पाकिस्तान और चाइना के साथ भारत हर तरह से निपटेगा और उसके शाखसाने आपको आने वाले दिनों में नजर आएंगे और वही हुआ। अब अबूज़र आपको याद होगा कि अजय देव
جو کہ ایک رہنما ہیں بی جے پی کے اور لیڈر ہیں وہاں پر، انہوں نے یہ بیان دیا کہ ہم پاکستان کے اندر کارروائیاں کریں گے اور اس سے اگلے ہی دن یہ دھماکہ ہو جاتا ہے۔ انڈیا جو ہے وہ کبھی بھی پاکستان میں امن یا استحکام نہیں دیکھ سکتا۔ بالکل ایسے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اجے دوول جو ہیں انتہائی جس طرح انتہا پسند شخصیت ہیں، اور پوری بھارت میں بھی یہی مسئلہ ہے کہ اس وقت وہاں پر حکومت بھی انتہا پسند ہے، وہاں کے رہنما بھی انتہا پسند ہیں، اس کی وجہ سے عوام بھی انتہا پسند ہوتی جا رہی ہے۔ اوبیسلی جب حکمران ایسے ہوں گے تو پھر عوام بھی اس طرح سے ہوگی۔ اجے دوول کی بات آپ نے کی، اجے دوول جو ہیں انہوں نے یہ تمام جو کشمیر میں اس وقت ہو رہا ہے انہی کا انیشیٹو ہے، اس کے ساتھ امیت مشرا ہیں، مودی ہیں، یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کہ پاکستان میں بھی امن نہیں چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہماری جو دشمنی ہے وہ اس حد تک چلی جائے کہ معصوم لوگوں کی جان بھی اس میں چلی جائے تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بالکل، انہوں نے کیا کہا تھا پہلے آپ کو وہ سناتے ہیں۔ پاک افواج کے الحمدللہ بیانیے کہ ہم پاکستان کو محفوظ رکھیں گے، اس سے منحرف ہو سکتی ہے ہماری پاک فوج اور مزید مضبوط ہو جاتے ہیں ہم لوگ اس طرح کے انسیڈنٹ سے، اور بھرپور جوابی کارروائی دینے کا حوصلہ بھی رکھتے ہیں۔ بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور پاکستان نے یہ 20 سال سے جنگ لڑ رہا ہے پاکستان، اس میں عوام جو ہے وہ ذہنی طور پر بڑی ہماری مضبوط ہو چکی ہے الحمدللہ، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ افواج پاکستان اس وقت پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے جو کام کر رہی ہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس میں بہت اچیومنٹس ہوئی ہیں، لیکن آبویسلی دشمن سے یہ دیکھا نہیں جاتا کہ پاکستان میں پیس ہے، دشمن سے یہ دیکھا نہیں جاتا کہ پاکستان ٹورزم میں کس طرح سے آگے جا رہا ہے، دشمن سے یہ نہیں دیکھا جاتا کہ پاکستان کی کورونا کے دنوں میں کووڈ-19 میں جہاں پوری دنیا میں اکانومی نیچے گئی، پاکستان کی اکانومی اس طرح سے اثر انداز نہیں ہوئی، پاکستان کی اکانومی سٹیبل رہی اور الحمدللہ اوپر جا رہی ہے۔ تو یہ جب چیزیں ہوں گی، پاکستان میں پولیٹیکلی بھی سٹیبلائزیشن نظر آ رہی ہے، اوورآل سچویشن بہتر ہے، یہ چیز ان سے نہیں دیکھی جاتی جو کہ بھارت ہمارا دشمن ہے، اوپنلی دشمن ہے، ہر جگہ پر ہماری مخالفت کرتا ہے، FATF ہو یا کسی بھی انٹرنیشنل فورم پہ ہو، تو یہ دیکھا گیا ہے، اور obviously یہ اس سے دیکھا نہیں جاتا کہ پاکستان میں بہتری ہے، لیکن ہم سے انشاءاللہ تعالیٰ اس چیز کی امید نہ رکھے کہ ہم پریشان ہوں گے، ہم سر جھکا لیں گے، ہم انشاءاللہ بھرپور سپورٹ ہے ہماری افواج پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو، اور ہم اس قسم کا مقابلہ کرنے کے لیے بھرپور تیار ہیں۔ بالکل، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ 2 روز قبل اسلام آباد میں بھی ایک سرمایہ کاری فورم ہوا جس میں وزیر اعظم نے شرکت کی، اور اس فورم کو استعمال کرتے ہوئے بھی وزیر اعظم نے نہ صرف کشمیر کی بات کی بلکہ بھارت کا مکروہ چہرہ بھی دکھانے کی کوشش کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ نظریاتی طور پر بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف ہے، اور ہم جتنی مرضی کوشش کر لیں امن پھیلانے کی، بھارت کو یہ بات سمجھ نہیں آتی، تو پھر جو زبان اسے سمجھ آتی ہے ہم اس پہ جواب بھی دیں گے اور نہ ہی کبھی پیچھے ہٹیں گے۔ یہ جو بھارت مسلمانوں کے ساتھ ناروا سلوک کر رہا ہے، وہ چاہے ودن انڈیا ہو، وہ چاہے کشمیر میں ہو، وہ چاہے پاکستان میں ہونے والی کارروائیاں ہوں، اور یہ کہہ دینے سے کہ ہم کوئی کارروائی نہیں کرتے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ مت بھولیے کہ کلبھوشن یادو پاکستان سے ہی پکڑا گیا تھا اور وہ بہت اعتراف کر چکا بہت سے انسیڈنٹس کا۔ عمران خان صاحب نے کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں۔ ہندوستان میں ہو رہا ہے، یہ کبھی پہلے ہندوستان کی تاریخ میں نہیں ہوا، جو مسلمانوں سے آج ہندوستان سے میں ہو رہا ہے، جو کشمیر کے لوگوں سے ہو رہا ہے۔ 80 لاکھ لوگوں کو تقریباً ایک اوپن جیل میں رکھا ہوا ہے۔ تو ایک ہے خدشہ پاکستان میں کہ ہندوستان استعمال کرے گا افغانستان کو ہمارے اوپر انتشار پھیلانا، ہمارے ملک کے اندر ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے، لیکن یہاں ہم نے فیصلہ کر لیا جو بھی افغانستان کے لوگ چاہیں گے ہم ان کو بیک کریں گے، ہم ان سے تعلقات اچھے کریں گے، کیونکہ فیوچر اس سارے خطے کا پاکستان اور افغانستان کی ریلیشن شپ، کوآپریشن، تجارت میں ہے۔ اور یہ جو 40 سال افغانستان میں انتشار ہوا اور ہمارے یہ سارے قبائلی علاقہ جو بارڈر کر رہا تھا افغانستان کے ساتھ، ادھر جو تباہی مچی، اس کا حل ہی صرف ایک ہے کہ ہمارے تعلقات اچھے ہوں، تجارت ہو، اور تجارت سے یہ سارے علاقے کے اندر پھر سے خوشحالی آ سکتی ہے، لوگوں کو روزگار مل سکتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے جو کہا وہ بھی آپ نے دیکھا، اوبیسلی اسی میں بڑی زبردست بات انہوں نے کی ہے کہ 72 سالوں میں اب تک اتنی نفرت کرنے والی مسلمانوں کے ساتھ انتہا پسند حکومت کبھی بھارت میں نہیں آئی ہے۔ مطلب یہ ایک ایگزامپل دنیا کے سامنے آ رہی ہے کہ اگر آپ کی یہ سوچ ہو، اگر وہ حکمران بن جائیں تو کتنا نقصان ہوتا ہے ملک کو بھی اور اس کے پورے ریجن کو۔ بالکل، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ اقوام متحدہ کو یہ نظر کیوں نہیں آتا۔ اب دنیا میں جو طاقتیں ہیں، جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، جو اسٹرانگ کنٹریز ہیں، ان کو بھارت کا یہ مکروہ چہرہ نظر کیوں نہیں آتا؟ ان کو کیوں نہیں نظر آتا کہ سیکولرزم کے نام پر بھارت کیا گندا کھیل کھیل رہا ہے؟ وہ چاہے کشمیر میں ہے، وہ پاکستان میں کارروائیاں ہوں، یا ایون
اتنی غلاظت ہے اس چیز کے اندر ابوذر کہ ود ان انڈیا جو مسلمان رہ رہا ہے، جو اپنے آپ کو بھارتی کہتا ہے، جو انڈین کہتا ہے، وہ بھی اپنے ملک میں اب محفوظ نہیں رہا. اتنی تنگ نظری، اتنا آپ ایکسٹریم سائڈ پر چلے گئے ہیں. ہندوتوا کا آپ کا ایجنڈا ہو یا نیو انڈیا نیریٹو کے نام پر آپ باتیں کر لیں، لیکن سوچ وہی چھوٹی. اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب موجود ہیں فون پر. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب. جی وعلیکم السلام. بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. کل یہ جو انسیڈنٹ ہوا اس کو ہم بالکل نظر انداز نہیں کر سکتے اس نیریٹو سے جو انڈیا کی طرف سے دیا گیا، جس کی انڈیکیشن پرائم منسٹر صاحب نے بھی دی کہ بھارت جو ہے وہ افغانستان کو استعمال کر سکتا ہے یا پاکستان کے اندر کارروائیاں کر سکتا ہے. اور دیکھیے اگلے ہی دن پھر یہ افسوسناک حادثہ اور واقعہ پیش آیا پشاور میں. کیا کہیں گے آپ؟ جی بہت بہت شکریہ. دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ نیریٹو سے بات آگے چلی گئی ہے. یہ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کے لیول پہ یہ بات آ چکی ہے اور یہ آج کی بات نہیں ہے. کہ جب سے پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف جنگ شروع کی ہے، اور یہ آپ کو یاد ہے جب سوات آپریشن ہوا تھا پہلا، اور سوات آپریشن کے درمیان جو وہاں سے ایکسپلوسیو گنز ویپنز جو ڈیٹیکٹ ہوئے تھے، وہ سارے جو تھے ان کے اوپر ایکسپلوسیو ایسے تھے بیگ تھے جن کے اوپر میڈ ان بنارس کی مہر لگی ہوئی تھی. جی. اور وہاں سے یہ اس کے بعد انڈیا کا نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت کمار ڈیول جو ہے، اس کی ایک اسٹیٹمنٹ بھی آئی اور آپ سب کی نظروں سے گزری ہوگی. اس نے کہا کہ جی ہم پاکستان کے اندر جو دہشت گرد لڑ رہے ہیں وہ کسی طرح سے آئیڈیالوجیکلی موٹیویٹڈ نہیں، وہ نظریاتی نہیں، وہ مرسنریز ہیں. ہم ان کو پیسہ دیں گے، ڈالر دیں گے، اینڈ ول میک دم فائٹ ان سائڈ پاکستان. ان کے آپریشن کریں گے، لوگوں کو ماریں گے، اپنا بم بلاسٹ کریں گے. اور یہ چیز اس نے ایکسیپٹ کی تھی اوپنلی. اب دنیا کے سامنے یہ چیز گئی، لیکن مختلف ٹائم میں پہلے تو ہم خود چھپاتے رہے، ہم خود اس چیز کو دباتے رہے. ہمارے اندر یہ طاقت دی تھی کہ ہم اس وقت یہ کہتے. ہم نے تو بچے مارے، 150 بچے مارے گئے. ہم نے اس وقت بھی نام نہیں لیا کہ اس کے اندر بھارت انوالو ہے، اس کے اندر رو نے پیسہ لگایا ہے. جو شخص یہ ڈائریکٹ کر رہا تھا وہ انڈین کانسولیٹ میں بیٹھا ہوتا ہے. اب محیط یوسف صاحب نے چیزیں جو ہیں وہ آشکارا کی ہیں. تو پہلے تو ہمارا ڈیفینسو ایٹیچیوڈ تھا ہماری حکومتوں کا، بلکہ میں کہوں گا کہ ایک شکست خوردہ ایٹیچیوڈ تھا جس میں ہم دشمن کو دشمن نہیں جانتے تھے. ہم نے بھارت کے اندر جو اتنا مین لینڈ میں کبھی کچھ کرنے کی کوشش نہیں کی. کشمیر میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ الگ اسٹرگل ہے. کشمیر از فائٹنگ فار دی رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن. وہاں کوئی بھی انٹرفیئر کر سکتا ہے، لیگل رائٹ ہے پاکستان کے کشمیریوں کا وہاں انٹرفیئر کرنے کا. مین لینڈ میں ہم نے کبھی انٹرفیئر نہیں کیا. بھارت جو ہے وہ جو بھی بھارت کے اندر کوئی چیز ہوتی تھی وہ ISI پہ لگا کے ایک چیز کو ڈیولپ کر رہا تھا. دنیا کو یہ ریئلائز کرا رہا تھا کہ پاکستان یہ دہشت. ہم نے کبھی یہ ریئلائز نہیں کرایا کہ یہ دہشت. بریگیڈیئر صاحب اب جس طرح سے آپ نے کہا کہ ہم نے کبھی ریئلائز نہیں کروایا تھا، اب پاکستان کی حکومت جو ہے وہ گزشتہ کافی عرصے سے یہ چیز ڈیولپ کر رہی ہے، اسٹیبلش کر رہی ہے کہ اس میں بھارت کا کردار ہی ہوتا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بات کی تھی. اس کے علاوہ ہماری جو کابینہ ہے یا پھر ہمارے جو منسٹریز ہیں وہ بھی اس پر کام کر رہی ہیں. اب آپ بتائیں کہ کیا یہ جو اجیت ڈوول کا جو میسیج ہے یہ بھی، اور اس کے ساتھ جو ہمارے پاس جس طرح سے کلبھوشن جادو بھی ہے، پوری دنیا نے دیکھا ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سے ہمارے پاس آ جاتی ہیں اس طرح سے وٹنسز، کیا فرق پڑا دنیا میں؟ کچھ لوگوں کو یہ امیج گیا ہے کہ واقعی بھارت کا بھی اس کے پیچھے کردار ہے؟ جی یہ تو دیکھیں نا، عمران خان صاحب کی حکومت ایک پہلی اچھی بات انہوں نے کی سال سے کہ وہ چیز کو ایک سچائی میں پیش کر رہے ہیں کہ انڈیا از انوالو. اور اب وہ اتھینٹیکیٹ ہو جاتا ہے امریکن رپورٹ سے، وہ اتھینٹیکیٹ ہو جاتا ہے امریکہ اپنا یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر جو فورن کمیٹی میں رپورٹ پیش کی گئی، وہ اتھینٹیکیٹ ہو جاتا ہے. جو ابھی ریسنٹلی ایک اکنامک انٹیلیجنس یونٹ کی رپورٹ آئی کہ بھارت کے 44 بینک جو ہے وہ منی لانڈرنگ میں انوالو ہیں، وہ اتھینٹیکیٹ ویلیڈیٹ ہو جاتا ہے ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹ سے. وہ ویلیڈیٹ ہو جاتا ہے جب ایمنسٹی انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے دفاتر بند کیے جاتے ہیں. تو وہ تو ویلیڈیشن تو ہو رہی ہے. اس ویلیڈیشن پہ بہت سارے پرنٹ میڈیا نے، الیکٹرانک میڈیا نے دنیا میں فلمیں بھی چلائیں اور انہوں نے اخباروں میں پرنٹ بھی کیا کہ بھارت جو ہے ایک دہشت گردی کا نیا روپ ہے. اور نریندر مودی کی اور ہٹلر کی تصویر ساتھ ٹائمز میں جی بالکل کافی زیادہ اس پر بات کی. وہ تو ہو رہا ہے، لیکن اصل میں بات جو ہوتی ہے وہ چیز ہوتی ہے جو حکومتیں باہر کی بیٹھی ہوئی ہیں. یورپین پارلیمنٹ میں تو قرارداد پاس ہو گئی، لیکن جن لوگوں نے میٹر کرنا ہے، امریکہ نے میٹر کرنا ہے، بڑی طاقتوں نے میٹر کرنا ہے. مسلمان ممالک میٹر کر سکتے تھے اس معاملے میں انڈیا کی دہشت گردی اور کشمیر کے اندر. لیکن دنیا کی دکھ کی بات یہ ہے کہ ان تمام ممالک کے اندر ایک
साइलेंस, एक खामोशी है। अमेरिका में इलेक्शन हो रहे हैं इसलिए खामोशी है। बिल्कुल। वो ट्रंप ने इलेक्शन जीतना है, यहूदी लॉबी वहाँ पे मौजूद है, वो कुछ ऐसी चीज नहीं करना चाहते इंडिया को, चाइना के खिलाफ खड़ा कर रहे हैं, तो वहाँ एक खामोशी है। मुसलमान ममालिक आपने देख लिया, उनका रवैया देख लिया, अभी FATF ने आपने बहुत सारे ममालिक का रवैया देख लिया, बल्कि बांग्लादेश का रवैया उसकी मैं तारीफ करूंगा कि उन्होंने अब्सटेन किया, दे डिडंट वोट अगेंस्ट पाकिस्तान, दे अब्सटेन फ्रॉम द वोटिंग। लेकिन जो मुसलमान ममालिक जो बड़े बड़े बैठे हैं, जिनके पास इकोनॉमी है, जिनके पास पैसा है, जो इंडिया से तिजारत करते, वो तो खामोश बैठे हैं कश्मीर के ऊपर, वो तो बोल नहीं रहे, वो तो बातचीत नहीं कर रहे अभी। तो फिर ब्रिगेडियर साहब ये तो फिर तय है ना कि फेयर एंड स्क्वायर तरीके से बात कोई नहीं करता, प्रूफ्स के ऊपर बात कोई नहीं करता, हर कोई अपना मुफाद देखता है और जियो पॉलिटिक्स के अंदर फिर तरफदारियां जो है वो वहाँ रिक्लाइन करती हैं जहाँ पर आपको सपोर्ट मिल रही हो कंट्री वाइज। लेकिन क्या इंटरनेशनल अदालत में जो हम स्लो एंड स्टडी प्रोसेस लड़ रहे हैं केसेस के हवाले से इंडिया का मकरू चेहरा दिखाने में, क्या आपको लगता है कि हम उसमें कामयाब हो सकेंगे? जी, मैंने कहा बहुत हद तक कामयाब हुए हैं। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि उसका मकरू चेहरा दिखाने के लिए जब आपके प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जब रिपोर्ट छपती हैं, जब ह्यूमन राइट्स वॉच की रिपोर्ट छपती है, आपको पता है यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स कमेटी है, बहुत बड़ी कमेटी है, यूरोप में जैसा लगता है, उनकी रिपोर्ट आप पढ़ लीजिए, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने सारी चीजें एक्सप्लेन करके रख दी है। इंडिया में अमेरिकन की फॉरेन अफेयर्स कमेटी की रिपोर्ट का आपको जिक्र किया, जो अमेरिकन का अपना कांग्रेस में पेश हुई, उसका आपने उन्होंने कहा कहने को तो उन्होंने कह दिया, लेकिन जो कह रहे हैं वो जो यूएनओ की अगर ह्यूमन राइट्स वॉच कुछ कहती है तो होना क्या चाहिए, उसका डायरेक्ट रिलेशनशिप होना चाहिए यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली से। यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल यहाँ आए, तस्वीरें खिंचा के गए, दौरा करके गए, उन्होंने वापस आप पे कश्मीर पे एक लफ्ज नहीं बोला। इंटरनेशनल रेड क्रॉस है, अब दुनिया में इंटरनेशनल रेड क्रॉस का एक मैंडेट है कि कहीं भी कोई कन्फ्लिक्ट हो, इंटरनेशनल रेड क्रॉस जो है मुख्तलिफ चीजें लेके, मुख्तलिफ अद्वियात लेके, दवाइयाँ लेके, वो कश्मीर में हर चीज की कभी वहाँ लैंड कर सकती है और की मर्जी के, गवर्नमेंट की मर्जी के मुताबिक भी यूएन के चार्टर के अंदर। ये भी आज तक नहीं हुआ। तो ये जो असल में समझने की जो हमारे यहाँ बात आज की तारीख में जो चीज है ना, वो ये है कि दुनिया में पहले नॉन स्टेट एक्टर्स जो थे वो लड़ा करते थे दहशतगर्दी की जंग। अब स्टेट से जो दहशतगर्दी की जंग लड़ रही है, जैसे अमेरिका दहशतगर्दों को मदद कर रहा है लीबिया में, इराक में और उसमें, और इस तरह ही इंडिया दहशतगर्दों की मदद कर रहा है कश्मीर में, और इंडिया दहशतगर्द इंडिया की स्टेट मदद कर रही है अफगानिस्तान की स्टेट मदद कर रही है, NDS मदद कर रही है दहशतगर्दों की पाकिस्तान में लॉन्च है। तो जब स्टेट्स जो हैं, अब वो स्टेट्स क्यों कर रही है, वो स्टेट रियासतें इसलिए कर रही है, इसलिए कर रही है कि दुनिया के अंदर एक नया नेक्सस बना है जो मजहब के ऊपर बेस करता है। वो नेक्सस है हिंदुत्व का, टेररिज्म जर्नल ले रहा है। उस हिंदुत्व के अंदर एक दुनिया में बहुत पुराना एक ज़ियोनिस्ट नेक्सस एग्जिस्ट कर रहा था, यहूदियत का एक नेक्सस था, जो नियोकॉन जो इंडिया अमेरिका में जो क्रिश्चियनिटी के हाई ग्रेड क्रिश्चियंस है उनके साथ वो मिलता है और वो अमेरिका के अंदर तमाम पॉलिसियां चलाता है। अब उसके अंदर डबटेल एक चीज और हो गई है, जो है हिंदुत्व की जो फिलॉसफी है, RSS की जो फिलॉसफी है, और RSS की फिलॉसफी के बारे में अभी यूके के पार्लियामेंट में एक शख्स ने बात किया, उसने कहा कि दुनिया में जितने दहशतगर्द हैं, ये रोमानिया में जो अपना आर्मीनिया जो कुछ हुआ, डेनमार्क में जो कुछ हुआ, न्यूजीलैंड, उन्होंने एक कबूल किया है बहुत दहशतगर्दों ने कि हमने RSS की फिलॉसफी से। बिल्कुल सही ब्रिगेडियर साहब, आप सही कह रहे हैं कि बात तो सब कर देते हैं क्योंकि बाकायदा ठोस सबूत मौजूद हैं, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन और एक्शंस की जब बारी आती है, आउट लाउड बोलने की बारी आती है या ओनरशिप लेने की बारी आती है, वो चाहे ह्यूमन राइट्स की मत में कश्मीर के ऊपर हो या ह्यूमन राइट्स की मत में फ़लस्तीन की मत में हो, लोग नहीं सुनते, मुल्क नहीं सुनते, स्टेट्स जो है वो अपना फ़ायदा सोचते हैं। इनफैक्ट हाँ, एक दूसरे को सपोर्ट करके वो जो एक डार्क साइड है उस चीज़ को चूज़ कर लेते हैं। लेकिन हमारा ईमान है सच की हमेशा जीत होती है और आज़ादी जब हक हो तो वो मिलती है, चाहे देर से ही मिले, और ये उम्मीद जो है वो कश्मीरियों को, फ़लस्तीनियों को हमेशा रहेगी और हमारी सपोर्ट जो है वो भी हमेशा रहेगी। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका। थैंक यू वेरी मच। और हम उम्मीद है इस तरह से जो अमन है उसके ही दाई ज़्यादा हूँ और इस तरह से जो जराइम है उसको सपोर्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ना किया जाए। एक ब्रेक, फिर मिलते हैं। से हिदायत जारी कर दी गई हैं और मुल्क भर में 12 रबीउल अव्वल से 17 रबीउल अव्वल तक विलादत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से हफ्ता इश्क रसूल मनाने का फैसला किया गया है। बिल्कुल, और दूसरी जानिब एक और अहम मसला
जो यूरोप से, ख़ास तौर पर फ्रांस से हमें फेस करना पड़ रहा है, दुनिया भर के मुसलमानों की जो दिल आज़ारी हुई है, जो गम व गुस्सा मुसलमानों में पाया जा रहा है, वो गुस्ताखाना खाकों और के हवाले से है, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि मैं ये मामला अब आलमी फोरम पर उठाऊंगा। तमाम मुस्लिम ममालिक के सरबराहान को अलग अलग खतूत लिखे जाएंगे और इस मामले को समझाया जाएगा कि मुस्लिम उम्मा के जज्बात को किस हद तक ठेस पहुंची है। बिल्कुल, इस हवाले से उन्होंने यूएन की असेंबली में भी बात की थी कि ठेस पहुंचाना जज्बात को ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल होती है। वुज़रा को भी उन्होंने कहा कि ख़त लिखेंगे, मुतल्लिक़ आगाह कर दिया जाएगा इससे, और ये भी उन्होंने कहा कि ख़त में मुस्लिम ममालिक को गुस्ताखाना खाकों के मामले पर इत्तेहाद यकजहती की दरख्वास्त की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस हवाले से ये भी कहा है कि आज़ादी इज़हार राय के नाम पर ख़ातिमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जानी चाहिए। बिल्कुल, और ये जो इंसिडेंट अभी रिसेंटली हुआ फ्रांस में, वैसे तो ये सिलसिला 2005 से शुरू हुआ है और चलता चला आ रहा है ये सिलसिला, जिसमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर जानबूझकर मुसलमानों को टारगेट किया जाता है, कॉर्नर किया जाता है, और इस तरह से जब इंसिडेंट्स आते हैं तो गम व गुस्सा दुनिया में मुसलमान कहीं पर भी हों उनमें पाया जाता है, और ऐसा ही पाकिस्तान में भी है। कल कुछ लोगों की 24 न्यूज़ से बात भी हुई, हमने उनसे जाना इस पूरे मामले के ऊपर मुख्तलिफ शहरों में, आपको सुनवाते हैं उन्होंने क्या कहा। 26 अक्टूबर को जो एक पूरी यूरोपियन यूनियन ने जो कानून पास किया था ना, उसके बारे में हम यही कहते हैं कि जी हम भी इंशाल्लाह बहुत जल्द पूरी इस्लामिक जितने भी हमारे इस्लामिक ममालिक हैं उनको इकट्ठा करके हम भी एक ऐसा कानून लेके आएंगे कि ताकि कोई भी बंदा हमारे नबी की शान में बिल्कुल भी गुस्ताखी ना कर सके। ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਨੂੰ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਜਮਾਤਾਂ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲੂਕ ਨਾਲ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾਲ ਡਟ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ। वज़ीर ख़ारजा को चाहिए कि उस प्लेटफॉर्म को यूज़ करे, क्योंकि वो इसको अच्छी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, वहाँ पर जाके मुसलमानों की आवाज़ को बुलंद करे। और वज़ीर ख़ारजा का मेरे ख़्याल में लोग उनको पूरा पाकिस्तान नहीं, तमाम ममालिक उनको जो इस्लामी ममालिक उनको सपोर्ट करेंगे अगर वो वहाँ पर जाके इस बात को उठाते हैं। बिल्कुल होना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है हमारे मुसलमान लीडरों के लिए कि जब वो अपने सफ़ीरों को वापस बुला ले सकते हैं, वो आपके साथ जो है अपना सफारी ताल्लुकात ख़त्म कर सकते हैं, तो आप क्यों नहीं कर सकते? क्या आपके अंदर वो गैरत ईमानी नहीं है? हम यही पूछना चाहेंगे आजकल के हुक्मरानों से कि आप लोग जो है अपने सफारती ताल्लुकात उसके साथ ख़त्म कर ले। ये फ्रांस की सारी चीज़ों का बाइकाट करना चाहिए, और जो पाकिस्तान में इनके सफ़ीर हैं इनको वापस भेज देना चाहिए, और हर किस्म की इनकी जो है ना मुखालफत करनी चाहिए। ये इन्होंने गुस्ताखी किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान के बारे में, और इन्होंने सरकारी सतह पर जो है ना आप सल्लम के जो है ना वो बना के वहाँ पे सरकारी बिल्डिंगों पर लगाए हैं, तो हमें जो है ना इनके ख़िलाफ़ जो है ना इक़दाम करने चाहिए। पहले तो इनकी तमाम आइटम्स का बाइकआउट कर देना चाहिए जो आ रही हैं पाकिस्तान में, मतलब कि पैसे हमसे लेके हमारे मुस्लिम से जुल्म करें, हमारे पर गुस्ताखी करें, हमें इनके बाइकआउट कर देना चाहिए तमाम आइटम्स का। ये अक़वाम मुत्तहिदा में ये बिल पास होना चाहिए, इसका बिल पास होना लाज़मी है इस्लामी माशरे के लिए, कि ऐसे फ्रांस ने नहीं पहले भी कई ममालिक ने कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ एक खाके बनाए हैं जिसमें काफ़ी तौहीन की गई है। हमारे पाकिस्तान में इसके काफ़ी जुलूस वगैरह निकाले गए। हर दफ़ा हम कहते हैं कि पाकिस्तान की आबादी सारी तकरीबन ऑलमोस्ट 98% मुसलमान है। हमें इस चीज़ पे बिल्कुल प्रोटेस्ट करना चाहिए, और बल्कि हमें जो इस्लामी फोरम है हमारा, उससे हमें ज़्यादा करना चाहिए। पूरी दुनिया की आबादी कितनी है, उसमें कितने % मुसलमान हैं? इन लोगों ने अपनी बादशाही बनाई हुई है, इन लोगों ने हर चीज़ अपनी वो जैसे चाहे मर्जी कर लें। क़त्ल ताल्लुक़ भी करने चाहिए, उसकी जो माशी सूरत में जो उनकी चीज़ें आती हैं उसमें सख्त मैं समझते हैं कि पाबंदी लगा देना चाहिए, तब उनको वो उनके जो माशियत इन पर यहाँ पर आती है उसके जो पैसा रहता है वो यहूदी इसी मामले में वापस हमारे ऊपर जूता लगा देते हैं, वो पैसा हमारे सर पे इस्तेमाल करते हैं। मेरा कहना यह है कि हुकूमत को चाहिए उनके सफ़ीर को तलब करे और अपना गम व गुस्से का इज़हार करे, और इसके लिए पूरे मुल्क और पूरे मुस्लिम उम्मा को एहतजाज करना चाहिए और उनके सोशल बाइकाट करना चाहिए। बिल्कुल बाइकाट को कर देना चाहिए, उनके सफ़ीरों को तो पाकिस्तान में एंट्री होनी नहीं चाहिए उनकी। तो हम लोग मुसलमान कंट्री, हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो उर्मत इनकी जो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो गुस्ताखियाँ कर रहे हैं, इनको माफ़ी तो होनी नहीं चाहिए। पाकिस्तान में जितना हो सके इनको हमारे पाकिस्तान से दूर कर दिया जाए। मैं खुद क्रिश्चन हूँ, पर मैं यही बोलना चाहूँगा कि किसी भी मज़हब को बुरा करने का हक़ नहीं, और हम ये इस्लामी मुल्क में रहते हैं, हमें यहाँ पर बहुत महफूज है हम लोग, हमें बहुत इज़्ज़त मिलती है,
हमारे बड़ी मतलब ज़बरदस्त बातें दीन की दयाल जी को भी शहरियों ने, और हमने ये देखा है कि ओवरऑल एक दूसरे की रिस्पेक्ट लोग चाहते हैं, और ये कहा है लोगों ने ओपनली कि इस्लाम या कोई भी मजहब उसकी रिस्पेक्ट करें, और अगर ऐसा कोई नहीं करता तो उसका सोशल बॉयकॉट किया जाए। लोगों के अंदर ये और तासुरात अभी आ अब रहे हैं, देखिए ये लोगों हो के भी रहा जज्बात है हैं। कि जितनी फ्रेंच प्रोडक्ट्स हैं उनको जी। बैन किया जा रहा है। कल से 3 दिन से मुसलसल टॉप ट्रेंड ट्विटर पर सोशल यही मीडिया पर चल रहा है। बिल्कुल। वो मैक्रोन के हवाले से हो, फ्रेंच प्रोडक्ट्स के हवाले से हो, फ्रांस के बाइकॉट के हवाले से हो, लोग अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और रिजेक्ट कर रहे हैं इस आइडिया को कि आप इस्लामोफोबिया को फ्रीडम के नाम पर नहीं सेल कर सकते। आप फ्रीडम के नाम पर मुसलमानों को ना सिर्फ कॉर्नर नहीं कर सकते बल्कि आप गुस्ताखी नहीं कर सकते। और अगर आप ये जान लें कि आप किस हस्ती के बारे में बात कर रहे हैं, एक ऐसी हस्ती जिसने अक़लियतों को भी बराबर के हकूक़ दिए, उनकी पूरी ज़िंदगी हमारे लिए जो उसवा हसना है वो सिर्फ मुसलमानों के मोहसिन नहीं थे, वो इंसानियत के मोहसिन थे, और वो तालीमात वो सीख कोई भी मज़हब डिनाई नहीं करता। इनफैक्ट वही इंसानियत, वही रहमतें जिसका हम जिक्र करते हैं, वही एटीट्यूड, वही इखलाक, वही उसवा हसना अगर हम फॉलो कर लें तो हमारी ज़िंदगी जो है वो बड़ी पुरसकून हो जाती है। उस हस्ती के बारे में अगर गुस्ताखी करेंगे तो ये किसी तौर बर्दाश्त नहीं। बिल्कुल, और इस तरह ये तमाम जो सिचुएशन है उस पर पूरी दुनिया ही इस पर क्रिटिसाइज़ कर रही है कि ऐसा एटीट्यूड नहीं होना चाहिए। एक दूसरे की रिस्पेक्ट, एक दूसरे का जो मज़हब है उसकी रिस्पेक्ट, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन क्या है, लोग राय के हवाले से जो बात करें, क्या ये बात इतनी ओपनली कर देनी चाहिए, क्या है वो बॉर्डर लाइन जो हमें क्रॉस नहीं करनी चाहिए, इस पर हम बात करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं डीन ऑफ लाहौर कैथेड्रल जनाब शाहिद मिराज साहब, उनको हम खुशामदीद कहते हैं। जनाब वेलकम, बहुत शुक्रिया पहले तो आपने वक्त दिया। ये जो टॉपिक जिसके लिए हमने आज आपको मदऊ किया है ये ऑब्वियसली बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर पूरी दुनिया में इस पर बात हो रही है। हम शुरू यहाँ से करते हैं कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, इजहार राय, एक दूसरे की इज़्ज़त करना, ये क्या है, ज़रा आप बताइएगा। एज ए इंसान हम पहले क्या इस बारे में बात करनी चाहिए? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो हम इस सारे वाक़े की पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं, और ये इतना अफसोसनाक वाक़या है कि इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। और फिर जहाँ तक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की आपने बात की है, देखिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये है कि आप अपनी आज़ादी तो बड़ी अजीज़ रखते हैं, दूसरों का ख्याल नहीं करते। और ये इस्तिसाल वाली और ये सोच जो है, जैसे अभी कहा गया कि 2005 से ये ट्रेंड थोड़ा सा बढ़ता जा रहा है, और इस ट्रेंड को कंट्रोल करने की ज़रूरत है। हम अपने लिए तो चाहते हैं कि हमारी इज़्ज़त हो, और मैं यहाँ पर ये बात करना चाहता हूँ कि ये यूरोप और ये सिलसिला जो है ना जी, ये लोग मज़हब से बहुत दूर है। अगर कोई कहे कि ये मसीही हैं तो ये मसीही नहीं है, क्योंकि अगर ये लोग मसीही हों तो इन्हें अंदाज़ा होना चाहिए कि उन्होंने दूसरों का एहतराम कैसे करना है, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा से मोहब्बत हम उसी सूरत कर सकते हैं जब हम अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रखें। बिल्कुल। और हमारा पड़ोसी जो है हमारा हम मज़हब नहीं हो सकता, और खुदा पर किसी की इजारादारी नहीं है। हाँ, खुदा हम सबका है, लेकिन सबसे बड़ी जो अफसोस की बात है कि ये लोग जो कहते हैं कि हम बड़े महज़ब हैं, उन्होंने इतनी ही गिरी हुई गनौनी हरकत की है। और फिर देखें जो लीडर्स होते हैं, फ्रांस के सदर का जो रवैया है, बयान है, वो उससे भी कहीं काबिल मजम्मत है। जो लोग नेशंस को लीड करते हैं उनकी ये सोच नहीं होती। और हम इस मौके पर ख़ास तौर पर पाकिस्तानी मसीही जो हैं, पूरी कौम के साथ मिलकर और तमाम इंसानों के साथ मिलकर इस बात को, इसकी मजम्मत भी करते हैं। और आपने कहा कि आज़ादी जो है वो कैसी होनी चाहिए, कि हमें अपनी आज़ादी जहां हमारी ख़त्म होती है वहां दूसरों की आज़ादी शुरू हो जाती है। इसमें कोई शक नहीं। लिहाजा हमें एहतराम करना है तमाम लोगों का। और ये जो यूरोप है वो इंसानी हकूक़ के बड़े अलमबरदार बने हुए हैं, और आलमी सतह पर ऐसे अदारे और तंजीमें भी काम करती हैं। मैं कहता हूँ कि ये जो अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा है उसे भी इन बातों का नोटिस लेना चाहिए। बिल्कुल, ह्यूमन राइट्स की बातें की जाती हैं, नेशंस की बातें की जाती हैं। आपने एक बात बिल्कुल ठीक की, जो कौमों को लीड करते हैं वो इस तरह की बातें नहीं किया करते। वो इस्लामोफोबिया के चक्कर में, अपनी पॉपुलैरिटी गेन करने के चक्कर में ऐसे बयानात नहीं दिया करते। मजहबी हमांगी एक टर्मिनोलॉजी है जो इस्तेमाल की जाती है, और मैं समझती हूँ कि ये इतनी स्ट्रॉन्ग टर्मिनोलॉजी है, इतना स्ट्रॉन्ग पिलर है कि जिसके तहत बड़ी से बड़ी चीज़ें हल हो जाएंगी। इसके ऊपर क्यों नहीं फोकस किया जाता, या इसके ऊपर क्यों नहीं किया जाता काम?
जी शाहिद साहब। जी, मैं ये बात कहना चाहता हूँ अक्सर हम बात करते हैं टॉलरेंस की, कि जहाँ ये सूरत हाल हो वहाँ पर लोग कहते हैं बर्दाश्त करें, लेकिन अब वक्त ये आ गया है और शुरू ही से तमाम अदयान का यही और मसीहत का भी ये है कि हम लोगों की को बर्दाश्त नहीं बल्कि कबूल करें। बिल्कुल एक्सेप्टेंस इंसानियत की। जिस खानदान में आप पैदा हुए हैं अपनी मर्जी से नहीं हुए, जिस खानदान में मैं पैदा हुआ हूँ अपनी मर्जी से नहीं हुआ, और इसलिए अगर हम खुदा ताला को इज्जत देना चाहते हैं तो फिर हमें इस बात को देखना होगा कि हम दूसरे इंसानों की इज्जत और एहतराम करें और जो उनके अकायद हैं उनका एहतराम करें और किसी सूरत में भी उनके लिए मुश्किल क्रिएट ना करें। और ये जो चंद लोग हैं ये इनकी सोच जो है वो तखरीबकारी की सोच है और ये एक नई इंतहा आपने कहा ये चंद लोग, ऑब्वियसली अब ये बात 2005 से सिलसिला शुरू हुआ है। हम देख रहे हैं डेनमार्क में हुआ, फ्रांस में, हॉलैंड में, नॉर्वे में बड़े वाक़े। ये वो ममालिक हैं दुनिया में तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जिनकी सोच को लोग एडमायर करते हैं, एक दूसरे का एहसास इन्होंने सिखाया, एक्सप्रेशंस वगैरह और राइट्स की बात करते हैं। अब ये हल फिर क्या है? एक तरफ हम बात कर रहे हैं कि हम इस्लाम दीन मुकम्मल नहीं होता अगर तमाम पैगम्बरों को आप ना मानें और उनकी इज़्ज़त ना करें। अब ये जो सिखा रहे हैं अपनी दुनिया में रहते हुए, एक साथ रहते हुए, आप टीचिंग्स तो दें लेकिन इम्प्लीमेंटेशन ना हो, वहाँ पर क्या हल है इस चीज़ का? फिर मतलब इनकी तरफ से ऐसे होगा तो हल क्या होगा फिर इसका? क्या बॉयकॉट हल है? देखिए जी, इसका बेहतरीन हल जो है वो ये है कि जो जिम्मेदार लोग हैं उनको अपना किरदार अदा करना चाहिए और वो किरदार ये अदा करना चाहिए कि वो हर सतह पर इन मामलात की जो वहाँ की हुकूमतें भी हैं, वहाँ का मुआशरा जो है, उन्हें इन बातों की हौसला शिकनी करनी चाहिए और इन्हें आगे नहीं बढ़ने देना चाहिए। यही हर वक्त कहते रहना कि जी ये आज़ादी राय है, इसके नाम पर ही सब कुछ हो रहा है ना? इसी नाम पे हो रहा है। अब मौका आ गया है कि हम इसको फिर से रिविजिट करें और ये कौमें जो हैं इनको एहसास दिलाया जाए इस बात का कि उनकी जो सोच है वो बहुत ही एक ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर रही है, जो बैनुल अक़वामी सतह पर जो दुनिया के अमन के लिए ये ख़तरा पैदा कर सकती है। और ये बात करते हैं कि जी हम अमन कायम करना चाहते हैं, अमन कायम नहीं होगा जब तक आप खुद सलामती एक दूसरे का एहतराम नहीं करेंगे और तज़हीक नहीं करेंगे किसी की। जी हाँ, और दूसरों को, दूसरे इंसानों का पूरी तरह से एहतराम करना है, उनके अकायद को और दूसरी चीज़ों को आपने कभी भी निशाना नहीं बनाना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा शाहिद साहब, ये तो जिक्र हो रहा है ना गुस्ताखाना खाकों के हवाले से और गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो यूरोप में हो रहा है, लेकिन अगर वैसे भी हम पूरी दुनिया में भी देखें तो कहीं ना कहीं जैसे इंडिया का अगर जिक्र कर लें तो हिंदुत्व का जो एक एजेंडा, अब हम वी ट्रूली रिस्पेक्ट देयर रिलीजन, लेकिन वहाँ भी मुसलमानों के ऊपर, मसीहों के ऊपर, जो गैर मज़हब है मतलब मुसलमान नहीं है उनके ऊपर भी दायरा तंग किया जा रहा है। क्यों ऐसे किया जाता है कि किसी को अक़लियत जानकर कॉर्नर कर दिया जाता है? और पाकिस्तान में आप मसीही बरादरी को रिप्रेजेंट करते हैं, आप अपनी दिल की आवाज़ बताइएगा, क्या यहाँ पर आपको फ्रीडम है कि यहाँ पर आप अपने मज़हब को आज़ादी के साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं? मैं चाहूँगी कि ये आज इस प्लेटफॉर्म से आप बताएं। जी हाँ, देखिए ये बड़ी आपने खूबसूरत बात की। देखिए जहाँ जहाँ भी और ख़ास तौर पर इंडिया में, इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड आप देख लें, वो इंतहाई शर्मनाक हद तक जो मजहबी अक़लियतें हैं उनके साथ आप देख सकते हैं कि क्या रवैया है। और मैं समझता हूँ कि ये लोग जो हैं ये खुद खुदा बनना चाहते हैं और खुदा का रोल बनाना चाहते हैं। इन्हें ये समझ नहीं कि खुदा को खुदा ही रहने दें और ये उसका रोल अपनाना चाहते हैं। आपने की पाकिस्तान की बात, पाकिस्तान मेरा घर है, मैं पाकिस्तान हूँ, क्योंकि पाकिस्तान हज़रत कायदे आज़म का पाकिस्तान एक मज़हब के मानने वालों का पाकिस्तान नहीं, वो हम सबका पाकिस्तान है। और हम अपने घर की जो बात जब करते हैं, हाँ बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो शायद मुश्किलात का सबब बनती हैं और फिर शायद यही लोग जो हैं वो किसी तरह से लोगों को इस्तेमाल भी करते हैं, जहाँ पर मसीहों का, हिंदुओं का जो मजहबी अक़लियत है। बिल्कुल, हम तो एक कौम है, हमें एक कौम बनना है। बिल्कुल सही। और यही जो जज्बा है हज़रत कायदे आज़म के साथ बिला इम्तियाज़ रंग, नस्ल, मज़हब, ज़ात, अक़ीदे, हमारे बुज़ुर्गों ने
मिलकर एक दूसरे की इज्जत सिखाई है जी, बिल्कुल। एक दूसरे की। अच्छा ये बताएं शाहिद साहब, जिस तरह से आपने कहा एक दूसरे की इज्जत है, हमारा मुल्क है, हम एक दूसरे का एहतराम करें तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। अब दुनिया में ऐसा हमने देखा है कि ये थोड़ा सा मसला बढ़ता जा रहा है, ये आप पोलराइजेशन हो रही है, एक रेडिकलाइजेशन आ रही है, एक्सट्रीमिज्म आ रहा है। अब एक तरफ बात ये भी आ रही है, इस्लामोफोबिया की बड़ी बात की जाती है। आप एज मतलब नॉन मुस्लिम क्या देखते हैं इस्लामोफोबिया की जो टर्म यूज़ हो रही है इंटरनेशनली, इसका जो इम्प्रेशन जा रहा है, इसकी हकीकत क्या है और इसका हल क्या है? देखिए मैं सोचता हूँ कि लोग जो है ना वो अपने अपने एजेंडे पे काम करते हैं, कोई एक टर्म पकड़ लेते हैं और उसको वो इस तरह से करते हैं कि शायद एक मजहब के साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं। हालांकि बात कुछ और होती है, इंतहा पसंदी जो है वो हर जगह ही पाई जा रही है, बिल्कुल। और किसी एक मजहब के साथ उसे जोड़ना मैं समझता हूँ ज्यादती है, क्योंकि हर जगह ये बात की जा रही है। इसका हल, बेहतरीन हल ये है कि जो ऐसे फोरम्स हैं जहाँ पर कौमों के सरबराहान बैठते हैं और फिर सिर्फ वही फैसले नहीं करते, हर रोज मैं और आप हर जगह पर फैसले करते हैं। हमें अपने फैसलों में, तरजीहात में अब इस बात को शामिल करना होगा कि हमने इंसानियत की इज्जत को, एहतराम को करना है, एक दूसरे को एक्सेप्ट करना है, कबूल करना है, ना कि ये है कि हम एक दूसरे को देखें। नफरत जो है वो नफरत ही को जन्म देगी, बेशक। और मोहब्बत को हमने वुसअत देनी है, नफरतों को ख़त्म करना है और ये देखना है कि खुदा ताला जो सबका खुदा है, उसकी बारिश सब पर बरसती है, उसका सूरज सब पर चमकता है, वो सबका खुदा है। और पूरी दुनिया को अमन का गहवारा बनाने के लिए हमें दूसरों को बर्दाश्त ही नहीं बल्कि कबूल करने की जरूरत है। बिल्कुल, दूसरों को इज्जत देने की ज़रूरत है, सबसे बड़ी बात यह है। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे और आपने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की आप ना किसी की दिल आज़ारी कर सकते हैं, ना ही मजहबी हमआहंगी को पीछे रखकर आप अपने मज़हब को आगे लेकर आ सकते हैं। वो मज़हब चाहे कुछ भी हो, सबसे बड़ा मज़हब इंसानियत का ही है और हर मज़हब ये सिखाता है कि ह्यूमैनिटी शुड बी अबव एवरीथिंग। एग्जैक्टली, अपने मज़हब में आप फॉलो करें अपने मज़हब को और एहतराम करें दूसरे का, उसकी इज्जत करें, एहतराम करें, उनके जो बड़े हैं उनका एहतराम करें। इसी से आपकी सोसाइटी बनती है, इसी से आप आगे बढ़ते हैं। और अपने मजहब को छोड़े ना, किसी के मजहब को छेड़े ना। बिल्कुल, बड़ी ज़बरदस्त बात की है। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब, आपने वक्त दिया और इस इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आपने हमारे साथ बात की। इसी के साथ एक ब्रेक लेते हैं, फिर हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए बड़ी अच्छी खबर है और मेरा गला तो बड़ी अच्छी खबर है, तो मैं अपनी कड़ाकी आवाज़ में सुना देती हूँ। ऑल्दो फ्लू मुझे भी हुआ है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप ज़रा कर लें और मैं आपको बताती हूँ। अच्छी खबर यह है जी कि सऊदी अरब के शहरियों के अलावा अब दीगर ममालिक भी उम्रा ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जो है वो गवर्नमेंट खोल रही है, सऊदी गवर्नमेंट। और इसका मतलब है कि दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान हैं अब वो उम्रा अदायगी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगले इतवार यानी 1 नवंबर से ये सिलसिला शुरू हो रहा है और इस सिलसिले में सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने ज़ायरीन के लिए बाकायदा ज़वाबित का ऐलान भी कर दिया है। बिल्कुल, तो बड़ी अच्छी खबर है जी। बैरून मुल्क से उम्र के लिए आने वालों की उम्र जो है वो भी मुकर्रर की गई है, वो है 18 से 50 साल। और कोरोना वायरस से महफूज होने के लिए PCR टेस्ट कराना वो भी ज़रूरी है, उसका सबूत भी पेश करना ज़रूरी है। और उम्रे के लिए आने वाले ज़ायरीन में सऊदी हुकूमत की मंजूर शुदा लेबॉर्ट्रीज़ की जारी करदा रिपोर्ट ही होनी ज़रूरी है। और रिपोर्ट सफ़र से 72 घंटे कबल तैयार की गई हो, यानी कि ज़्यादा पुरानी रिपोर्ट जो है वो एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन को हरमैन शरीफैन में उम्रा और नमाज अदायगी के साथ साथ मस्जिद नबवी की ज़ियारत और सलात व सलाम पेश करने की पेशगी मंजूरी लेना लाजमी होगा। ये तमाम जो चीज़ें हैं वो क्लियर करनी होंगी। फिर एक एप्लीकेशन बना दी गई है जिसके ज़रिए तमाम कवायद ज़वाबित मुकम्मल करने के बाद ही जो आपको इजाज़त है वो हासिल होगी। थोड़ा सा टेक्निक के ऊपर काम करना पड़ेगा, सिस्टमैटिक हो जाएगा ज़्यादा। पहले आसानी होती थी लेकिन अब आपको हर चीज़ सिस्टम पर ऐड करना होगी, मंजूरी लेना होगी, वो सर्टिफिकेट्स या क्लियरेंस सर्टिफिकेट्स आपके पास होना ज़रूरी है। बैरून मुल्क से उम्रा ज़ायरीन को मंजूर शुदा मुद्दत के दौरान आमद और वापसी की कंफर्म रिटर्न टिकट भी पेश करना लाजिम होगा। इसके साथ साथ बैरून मुल्क से उम्रा के लिए जाने वाले ज़ायरीन को दिन के 3 खानों की सहूलत भी फराहम करने के लिए रहाइश गाह की बुकिंग का सबूत भी हमरा लाना होगा और 3 दिन आइसोलेशन में गुजारने के दौरान
انہیں عمرہ ادائیگی کے وقت احتیاطی تدابیر سے بھی آگاہ کیا جائے گا، جن پر وہ سعودی عرب آمد سے واپسی تک انتہائی ذمہ داری سے عمل درآمد یقینی بنائیں گے۔ بالکل، یہ ایک ایفیڈیوٹ ہوگا جس کو آبویسلی آپ کو سائن کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان شرائط میں عمرہ کمپنیوں پر زور دیا ہے کہ عازمین عمرہ کی سفری دستاویزات میں فراہم کردہ معلومات کو سفر سے 34 گھنٹے قبل درست قرار دے کر عمرہ سسٹم میں ڈالیں، یعنی کہ آپ کا جو ٹریول ایجنٹ ہوگا وہ یہ تمام انفارمیشن عمرہ سسٹم میں ڈالے گا، اور پھر ہر عازم عمرہ کا ٹکٹ، فلائٹ، روانگی، شہر، وقت، آمد کا شہر، تاریخ اور وقت، یعنی کہ ایوری تھنگ شوڈ بی ان دی سسٹم۔ اور یہ اگر جو لوگ زیادہ ٹیک فرینڈلی نہیں ہے، گیجٹ فرینڈلی نہیں ہے یا سسٹم کو نہیں سمجھتے، تو ان کو اپنے ٹریول ایجنٹ کو اب ایسے چوز کرنا پڑے گا جو یہ تمام چیزیں سمجھتا ہو، تاکہ وہاں جا کر ان کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یعنی کہ جو ٹریول ایجنٹس ہیں ان پر بھاری ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے SOPs کو فالو کرانا اور لوگوں کا خیال بھی کرنا، یہ بڑا ضروری ہے۔ اس لیے ایک جو ایجنٹ ہے اس کی ذمہ داری وہیں پر ہے، لیکن آپ کی بھی ذمہ داری کہ ایجنٹ کو چوز کرنے سے پہلے پوری آپ احتیاط کر لیں اور اسکروٹنی کر لیں کہ بعد میں آپ پھر یہ نہ ہو کہ آپ کو صرف یہ کہنا پڑے کہ جی ایجنٹ کی وجہ سے ہمارے ساتھ یہ ہو گیا۔ اپنا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنی فیملی کا بھی آپ نے اسی طرح۔ اس کے علاوہ مکہ اور مدینہ میں رہائش کی تفصیل بھی اس سسٹم میں شامل کی جائے گی۔ سعودی عمرہ کمپنی اور ایجنٹ ان معلومات کی صحت سے متعلق ذمہ دار بھی ہوگا، اور ان معلومات کے غلط ہونے کی صورت میں بیرونی ایجنٹ ایسے عمرہ زائرین کو سعودی عرب آمد پر 3 روزہ لازمی آئسولیشن میں رکھوانے کے پابند بھی ہیں، اور اس کا انتظام اسی ہوٹل میں کیا جائے گا جہاں پر عمرہ زائرین کا قیام۔ بالکل، یعنی کہ 3 دن تک آپ آئسولیشن میں رہیں گے، آپ باہر نہیں آ سکتے، اور اس کے بعد پھر آپ عمرہ پرفارم کرنے یا نماز پڑھنے کے لیے اپنے اس ہوٹل روم سے باہر آ سکیں گے۔ ایسے عمرہ زائرین کے 50-50 کے گروپ بنا کر عمرہ کمپنی ان کا ایک گائیڈ مقرر کرے گی، پھر ان افراد کے لیے ایک پروگرام ترتیب دیا جائے گا جس میں ان کا سفر، رہائش، ٹرانسپورٹ شامل ہوگی۔ اس پروگرام کو بیرون ملک سے عمرہ زائرین ایک اپلیکیشن کے ذریعے بک شیڈول میں ہم آہنگ کر سکتے ہیں۔ 50-50 کے گروپس جو ہیں وہ بنانا لازمی ہے، اور اس گروپ کو جو ایک گائیڈ کرے گا وہ اس تمام چیزوں کو نہ صرف اپلیکیشن میں بلکہ ویب سائٹ پر ان کا جو سسٹم ہے اس کے اوپر مسلسل چیک کرتا رہے گا۔ اس میں سروسز جو ہیں وہ فیلڈ سروسز بھی ہیں، انشورنس بھی ہے، خوراک کی فراہمی بھی ہے۔ خلاف ورزی کی صورت میں جو ہے وہ فوری تدارک کیا جائے گا اور سخت کارروائی بھی کی جا سکتی ہے۔ تو آئی تھنک یہ تمام وہ پروٹوکولز ہیں جو آپ کو فالو کرنے ہیں، اور اگر آپ ان پروٹوکولز کو فالو نہیں کریں گے تو آپ پرابلم میں آ سکتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اگر ان SOPs کو، ان پروٹوکولز کو فالو نہ کریں آپ اور وہ آپ کو واپس بھیج دیں تو یہ معاملہ جو ہے وہ اب دیکھنا ہوگا، کیونکہ چاہے عمرہ کی ادائیگی ہو یا کسی ملک میں ٹریول کرنا ہو یا کسی ملک میں جانا ہو، اب رولز اینڈ ریگولیشنز چینج ہو رہی ہیں، اور اسی حوالے سے میں چاہوں گی کہ ہمارے جتنے بھی ٹریول ایجنٹس ہیں وہ پلیز اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھیں، تاکہ آپ کی وجہ سے نہ کسی کے پیسے ضائع ہوں، نہ کسی کا کوئی ٹرپ ضائع ہو، نہ وقت ضائع ہو۔ بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہیں پر جہاں پر SOPs کی بات ہو رہی ہے عمرے کے لیے، وہیں پر SOPs بہت امپورٹنٹ ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا وہ ہے کرونا۔ اور کرونا اس وقت دنیا کے مختلف ممالک میں آ چکی ہے، پاکستان میں بھی یہ لہر شروع ہو چکی ہے۔ ڈاکٹر فیصل نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے، اور اس سے نمٹنے کے لیے سختی سے SOPs پر عمل درآمد کرنا بہت ضروری ہے۔ ایک طرف کرونا ہے، پھر اسموگ ہے جس کے آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو پھر اس لیے ابھی وہ شاید مرزا صاحب آئے تھے، ان کا بھی طبیعت خراب تھی، ان کی بھی سیم سچویشن بیسیکلی کرونا ہو یا اسموگ ہو یا پھر جو وائرل اس وقت سچویشن ہے، حل ایک ہی ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں، ماسک پہنیں، ڈسٹنسز رکھیں، اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی بچت رہے گی۔ اور اگر ہم فیکچول بیسس پر بھی بات کریں تو اس وائرس سے، کرونا وائرس سے بتدریج کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ملک بھر میں یومیہ کرونا کیسز کی تعداد 400 سے بڑھ کر 700 پر چلی گئی ہے۔ ہمیں کرونا کی دوسری لہر سے نمٹنے کے لیے سختی سے SOP پر عمل درآمد کرنا ہوگا، ہجوم والی جگہوں پر ماسک پہننے ہوں گے، اور حکومت بار بار یہ انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ اگر کرونا کنٹرول نہ ہوا تو مزید سخت اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن سے لاک ڈاؤن کی طرف بھی جایا جا سکتا ہے، اور آپ یقین جانیے نہ ہمارے کاروبار، نہ ہماری نوکریاں، نہ ہماری معیشت اب اس کی متحمل ہو سکتی ہے۔ جب دنیا بھر سے ہم نے تعریفیں سمیٹی کہ الحمدللہ پاکستان نے کرونا کو کنٹرول رکھا، تو اس سیکنڈ ویو میں بھی ہمیں اتنا ہی سٹرونگ ہو کر سامنے آنا ہے۔ آپ دیکھیں ہماری معیشت تو کیا یورپ کی معیشت نہیں کنٹرول کر پائی کرونا کی وجہ سے، جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو اثرات ہوئے اب تک وہ اس سے پس رہے ہیں، تو ہم لوگ کیسے کریں گے؟ آپ اس چیز کو سوچیں، آپ کے جو حالات تھے جب کرونا تھا اور لاک ڈاؤن ہوا تو کتنے لوگ پریشان تھے، کتنے لوگ بے روزگار ہو گئے، کتنی اموات اس وجہ سے ہو گئی۔ تو آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہوگا، اس طرح ایزی نہ لیں اس کو، اگر پھر معاملہ بگڑ گیا تو معاملہ ہاتھ سے پھر سے نکل سکتا ہے۔ بالکل، اور آپ دیکھیں یہ گراف جو بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس کو ہمیں کنٹرول کرنا ہے خاص طور پر سردیوں میں۔
اس کی ریزن جیسے ابھی ہم ذکر بھی کر رہے تھے کہ اسموگ بھی ہے اور سردی میں ابھی چونکہ ساری تھیریز موجود ہیں، پروون کوئی چیز موجود نہیں ہے، تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سیکنڈ ویو زیادہ جسے کہتے ہیں نا زہریلی بھی ہو سکتی ہے کرونا کی، یا لیتھل ہو سکتی ہے، کیونکہ سردیوں میں شاید یہ وائرس تیزی سے پھیلتا ہے کیونکہ باقی وائرسز بھی اس کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں۔ اب اسموگ کا ذکر کر لیتے ہیں۔ اسموگ سے فضائی آلودگی کا تناسب 300 سے تجاوز کرنے پر یہ انڈیکیشن دیا ہے گورنمنٹ نے کہ تعلیمی ادارے ہم بند کر دیں گے۔ اطلاعات کے مطابق یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شہر میں اسموگ جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے اور اس کے ایفیکٹس جو ہیں وہ آپ کو پریکٹیکلی ہم سب پہ ارد گرد لاہور شہر میں اگر آپ ہیں اور پنجاب میں ہیں خاص طور پر تو آپ کو ڈیفینیٹلی نظر آ رہے ہوں گے۔ اور جو ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ جو تمام یہ کام کر رہا ہے، ورکنگ گروپ جو ہے کرونا اور اسموگ کا، انہوں نے حکومت کو یہ تجاویز دی ہیں کہ اگر گورنمنٹ ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں کرا سکتی تو پھر گورنمنٹ انتہائی قدم اٹھائے تاکہ لوگ گھروں میں رہیں اور محفوظ رہیں۔ بالکل، اور لاہور سمیت پنجاب کے جو بیشتر شہر ہیں ان میں کرونا کے علاوہ یہ جو ہم لوگ بات کریں اسموگ کی بہت زیادہ تیزی سے پھیل رہی ہے۔ ابھی آپ کو ریلائز نہیں ہو رہا، لیکن آپ اگر نوٹ کریں جس طرح سے 300 جو انڈیکس میں بتایا ہے کہ اس قدر یہ زیادہ ہو چکا ہے، اس کے اثرات ہیں۔ اسکول کالجز کا بند ہونے کا سلسلہ گزشتہ چند سال سے چل رہا ہے۔ آپ نے انوائرمنٹ کو کنٹرول نہیں کیا، فیکٹریز آپ نے شہروں کے اندر بنا دی، یہ شہر آپ فیکٹریوں تک لے گئے جہاں پر بھی غلطی ہوئی، سیمنٹ بڑھ گیا، درخت ختم ہو گئے، اور اب یہ سچویشن ہے کہ ہر طرف آپ کو اسموگ نظر آتی ہے، ہر طرف آپ کو پرابلم نظر آتی ہے۔ اس کی وجہ سے اب کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کے شہروں میں مزید سختی ہو سکتی ہے، شادیاں، تقریبات، پھر اس کے بعد اسکول کالجز پر سختی، بزنسز کے اوپر سختی، کیا ہوگا؟ اس سے آپ کی معیشت خراب ہوگی۔ ایک تو گورنمنٹ کو اس کے اوپر بہت ایکشن لینا چاہیے، اور یہ جو بٹے بند کر دینا، فیکٹریز کو بند کر دینا، یہ آپ دیکھیے 5 سال سے یہ اسموگ زیادہ فیل بھی ہونا شروع ہو گیا، اینڈ وی ہیو ایکچولی انڈیکیٹڈ کہ یہ اسموگ ہے۔ 5 سال، آلموسٹ 5-6 سال ہم اس کو کنٹرول نہیں کر پا رہے۔ ہم مصنوعی اقدامات اٹھاتے ہیں، بھٹے بند کر دو، کارپس برننگ کے اوپر آپ بین لگا دو، لیکن آپ پرماننٹلی اس کا کچھ سارٹ آؤٹ سولوشن نہیں نکال سکتے، کوئی پلان ہی نہیں ہے۔ پلان بنا کے دکھا دیں، یہ پلان بنایا ہم نے 10 سال بعد ہم یوں کریں گے، یہ فیکٹریز ہم یہاں پر موو کر دیں گے، اتنے ہم نے یہاں پر کس طرح سے آپ نے سیمنٹ کو ختم کرنا ہے۔ دھواں چھوڑتی گاڑیوں کے اوپر آپ نے کہا کہ آپ 2000 روپیہ چالان کریں گے، اور آئے میرے ساتھ ذرا صرف دفتر سے باہر ہی چلتے ہیں ابو ذر، اور میں کیمرہ اگر ساتھ لے کر جاؤں تو آپ کو ہم دکھائیں کہ کتنی دھواں چھوڑتی گاڑیاں جو ہیں وہ سڑک پر اس وقت رواں دواں ہیں۔ سو ایک تو پلان بنانا ہے، دوسرا اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کرانا اور لانگ ٹرم دونوں پر امپلیمنٹیشن بڑی ضروری ہے۔ بالکل۔ سو کرونا اور اسموگ یہ دونوں چیزوں سے اب ہم چکرا کر رہ گئے ہیں، اور اس میں بچت صرف یہ ہے کہ آپ ایس او پیز کو فالو کریں۔ اس پر ہم بات کریں گے۔ اسلام آباد سے ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر نسیم اختر نے، انہیں ہم خوش آمدید کہیں گے۔ ان سے کووڈ کی سچویشن، کیونکہ سیکنڈ لیئر کی بات ہو رہی تھی، سیکنڈ ویو کی بات ہو رہی تھی، اور اسموگ کی سچویشن، دونوں پر بات کریں گے۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ۔ وعلیکم السلام۔ جی ڈاکٹر صاحبہ، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ سب سے پہلے تو کووڈ-19 کا ہی ذکر کریں گے۔ کل معاون خصوصی برائے وزیر اعظم انہوں نے ذکر کیا کہ اب کرونا کی دوسری لہر ہے اور کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ جو دوسری لہر ہے یہ پہلی لہر سے زیادہ اسٹرانگ ہوگی اور ہمیں اس کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے؟ جی بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ جو ہماری آبزرویشن ہے پچھلے 2-3 مہینے میں، اس میں کووڈ کے کیسز میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ جو اگر اب جون جولائی میں ہمارے جو کیسز تھے جون کے اینڈ میں ختم ہونا شروع ہو گئے تھے تقریباً، اور جولائی میں کافی حد تک کم ہو گئے تھے، بٹ اگست واز ریلیٹیولی بیٹر منتھ۔ اس کے بعد سپٹمبر اکتوبر میں ہماری کیسز کی تعداد میں ایک دم اضافہ ہوا، اور دوسرا ہم نے یہ نوٹس کیا کہ ہمارے پاس کرٹیکل کیسز کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس کی کچھ وجوہات جو ہمیں دیکھنے کو ملی وہ یہ تھی کہ بہت سارے پیشنٹس نے اس کو لائٹلی لیا، انہوں نے کہا کہ شاید معمولی سی کوئی پرابلم ہے، اور جب وہ کرٹیکل ہے تو پھر وہ ہمارے ہاسپٹل میں آئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ موسم چینج ہو رہا ہے، اور آپ یہ جیسے کہہ رہے ہیں کہ اسموگ کا بھی کچھ سلسلہ ہے، تو آپ کو پتہ ہے ہمارے کچھ سٹیز ہیں جہاں پہ اسموگ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اس میں الرجیز اور کاف اور اپر ریسپریٹری ٹریک کے انفیکشن ہونے کا بہت ڈر ہوتا ہے۔ تو دونوں چیزیں تقریباً یوں سمجھے کہ اوور لیپ ہوگا بہت سارے فیچرز کا، تو بہت سارے لوگ کنفیوز بھی ہوں گے کہ کیا مسئلہ ہے۔ تو یقیناً علامات ملتی جلتی ہوتی ہیں، اس لیے ہمیں کووڈ کے بارے میں سب سے دھیان دینا چاہیے۔ اور جو ایس او پیز والی بات آپ کہہ رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ اب ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، شاید پہلے سے بھی زیادہ، کیونکہ کیسز جو بڑھ رہے ہیں وہ الارمنگ سچویشن اللہ نہ کرے کہ ہمارے لیے بن جائے، تو احتیاط بڑی ضروری ہے۔ ڈاکٹر صاحب، بے شک آپ نے بڑی بات بالکل ٹھیک کی ہے کہ ہمیں احتیاط کرنی چاہیے، الارمنگ سچویشن نہ بن جائے۔ آپ نے کہا کہ اوور لیپ کر رہے ہیں سمٹمز کووڈ کے اور ساتھ ساتھ اسموگ کے، کیونکہ لوگ پیشنٹس تعداد بڑھ رہی ہے،
تو تھوڑا ڈفرینشیٹ بھی کر دیجیے گا، کیونکہ لوگ دیکھتے ہیں کہ نہیں یہ تو وائرل ہے یا اسموگ ہے، جیسے میں بھی اس کا افیکٹ ہوا، مجھے بھی اسموگ کا. آپ کو کیا وجہ لگتی ہے؟ ایک تو کیا اس طرح سے کلیئر نہیں ہے لوگ ابھی بھی 6 مہینے بعد بھی 7 مہینے بعد بھی کلیئر نہیں کہ کیا سمٹمز ہیں، یا پھر ابھی بھی کنفیوژن مزید ہے اور اس کو دور کیسے کیا جا سکتا ہے کہ کووڈ اور اسموگ کی؟ میں بالکل یہی چاہوں گی کہ بہت سارے ایسٹمیٹکس ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو سیزنل الرجیز ہوتی ہیں، اور خاص طور پر جب موسم چینج ہوتا ہے تو کھانسی، نزلہ، زکام، بخار، یہ سب علامات ہو سکتی ہیں. جیسے میں نے کہا کہ اس طرح سے صرف فیچرز کی بنیاد پر ڈفرینشیٹ کرنا بعض اوقات بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور اس کا صرف ایک ہی سولوشن ہے کہ اگر آپ کو علامات آ رہی ہیں، آپ سمجھتے ہیں آپ کا گلا خراب ہے، آپ کو ہلکا پھلکا بخار ہے، تو کووڈ کا ٹیسٹ ضرور کرا لیں، کیونکہ ٹیسٹ کے بغیر آپ کو یہ بتانا بہت مشکل ہے. ابھی بہت سارے کیسز ایسے پازیٹیو آ رہے ہیں جنہوں نے یہ سوچا کہ ان کو موسمی نزلہ زکام بخار ہے تو ان کو کووڈ تھا، اور وہ جب ہمارے پاس ہاسپٹل آئے تو تھوڑے سک ہو گئے. تو اس میں میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ پیغام کلیئر ہونا چاہیے کہ اگر آپ کی علامات تھوڑی لمبی ہو گئی ہیں، آپ کو بریدنگ میں کوئی ڈفیکلٹی ہو رہی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ مسلسل کھانسی ہو رہی ہے جو تھوڑی ڈفرینٹ ہے پہلے والی کھانسی سے، تو ان باتوں کو دیکھنا چاہیے کہ آپ اگر سک فیل کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ایگزاسٹ فیل کر رہے ہیں، آپ کو سانس میں دشواری ہو رہی ہے، تو آپ اس وقت کم از کم گھر پہ مت بیٹھیں. شروع میں تو علامات اوور لیپ کر سکتی ہیں، لیکن احتیاط یہ ضروری ہے کہ آپ کائنڈلی عوام کو یہ بتانا میں ضروری سمجھتی ہوں کہ ذرا سا بھی آپ اپنے آپ کو زیادہ سک فیل کریں یا آپ کو لگے کہ سانس میں کوئی دشواری ہے تو وہ فوری طور پر ہسپتال ضرور آئیں، اپنا چیک اپ ضرور کرائیں، بجائے اس کے کہ آپ گھر میں بیٹھیں اور یہ سوچتے رہیں کہ نہیں یہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. خود ہی سائن سمپٹم اسیس نہ کرتے رہیں. یہ بھی بڑی ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر آپ کو ذرا سا لگ رہا ہے کہ آپ ایگزاسٹ ہو رہے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحبہ ایک سیزنل فلو میں بھی اور عام وائرل انفیکشن میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، ناک بند ہو تو ویسے ہی سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کو ٹیمپریچر بھی فیل ہوتا ہے. کوئی ایسے سمپٹمز ہیں جو ڈفر کرتے ہیں دونوں چیزوں کو، سیزنل فلو اور سیزنل وائرل انفیکشن اور کرونا؟ جو کامن کولڈ ہوتا ہے یا انفلوئنزا ہوتا ہے، اس کے جو وائرسز ہوتے ہیں اس میں یوزلی پیشنٹس کی سیچوریشن بہت جلدی ڈراپ نہیں کرتی. بہت کم لوگ ایسے ہم نے دیکھے ہیں کہ جو بہت زیادہ سک ہو جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے بہت سارے لوگ انفلوئنزا کے شکار ہوتے ہیں، ٹھیک بھی ہوتے ہیں. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مختلف بیماریوں کا پہلے سے شکار ہوتے ہیں تو وہ زیادہ سک ہو جاتے ہیں. یعنی کسی بھی وائرل انفیکشن میں پیشنٹ سک ہو سکتا ہے. وہ انفلوئنزا اے، انفلوئنزا بی بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی اور وائرس بھی ہو سکتا ہے، تو کووڈ بھی ہو سکتا ہے. یعنی یہ سارے وائرسز آپس میں اوور لیپ کرتے ہیں، ان کے علامات ملتی جلتی ہوتی ہیں. لیکن عام طور پر کہا جاتا ہے کہ نزلہ زکام کووڈ کا زیادہ فیچر نہیں ہے. عام طور پر یہ انفلوئنزا کا فیچر ہے، لیکن کھانسی اور بخار اور جسم میں درد کی علامات کووڈ کی طرف جاتی ہیں. جاتے جاتے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ یہ جو کووڈ کی بات ہم نے کر لی، ایس او پیز کا بھی ہم نے اس پر بات کی گئی، ضروری ہے. جو اسموگ ہے اس کے لیے بھی کچھ بتائیے گا، کیا احتیاط ہونی چاہیے؟ کیونکہ پنجاب کے بہت سے شہروں میں اس وقت یہ پھیل رہی ہے، اسموگ کی وجہ سے بیماریاں بڑھ رہی ہیں. تو کیا اسی طرح ماسک پہن لیں اور گلاسز لگا کے گھر سے باہر نکلیں؟ کوئی اور احتیاط بتانی چاہیں آپ؟ جی بالکل، میں یہی سمجھتی ہوں کہ چونکہ کووڈ کی بھی پینڈیمک ہے اور ساتھ ہی دوسرا مسئلہ بھی سٹارٹ ہو رہا ہے، تو ماسک پہن کے ضرور رکھنا چاہیے جب بھی باہر نکلیں. پہلی تو بات ہے کہ کراؤڈڈ پلیسز کو اوائڈ کر لیں تو زیادہ مناسب ہے، اور ان نیسیسری گھروں سے باہر نکلیں. ماسک کا استعمال ہر وقت رکھیں اور ہینڈ واش پہ فوکس کریں. اور وہی احتیاطی تدابیر جو ہم سب کو بتاتے آ رہے ہیں کہ اگر خود بیمار ہو جائیں تو ہسپتال میں جانے کی اگر ضرورت نہیں ہے تو گھر پہ آئسولیٹ کریں، باقی لوگوں سے فاصلہ رکھیں. یہ 2-3 احتیاطیں ایسی ہیں کہ میرے خیال میں اس سے ہمیں بار بار فوکس کرنے کی بے حد ضرورت ہے. بالکل. ویل تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ فار بینگ ود اس اینڈ فار پرووائڈنگ اس سو مچ انفارمیشن، وہ چاہے اسموگ کے حوالے سے ہو یا کووڈ کے حوالے سے ہو. باٹم لائن یہی ہے، آپ نے اپنا خیال خود رکھنا ہے، ماسک کا استعمال لازمی کرنا ہے، کورونا سے بھی بچائے گا، اسموگ اور دیگر وائرل انفیکشن سے بھی بچائے گا. اور پلیز بی سیریس اباؤٹ اٹ. ہم نہیں چاہتے کہ دوبارہ سے کہیں لاک ڈاؤن ہو، دوبارہ سے ہماری معیشت افیکٹ ہو، یا دوبارہ سے ہمارے کاروبار، ہماری نوکریاں افیکٹ ہوں، سکولز افیکٹ ہوں، بچوں کی تعلیم افیکٹ ہو. تو آپ نے اپنی احتیاط خود کرنی ہے. بالکل. ایک بریک پھر ملتے ہیں. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. سردیاں
اب شروع تو ہو چکی ہیں لیکن ابھی بھی پنجاب میں جیسے دن کے اوقات میں بڑی گرمی ہوتی ہے اور کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر بڑی مزیدار سی سردیاں آ گئی ہیں اور مزیدار سے الیکشنز بھی ہونے جا رہے ہیں. تو میں بات کر رہی ہوں گلگت بلتستان کی, جہاں موسم اس وقت بڑا زبردست ہے لیکن سیاسی موسم جو ہے وہ گرم ہے کیونکہ موسم بڑا امپیکٹ ڈالتا ہے اور گرمی میں جو سیاسی منظر میں گرمی ہے نا, وہ میرے خیال انیشیٹو لی ہے پیپلز پارٹی نے کہ وہاں پر جا کے ڈیرے جما لی ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو خود موجود ہیں اور وہاں پر 15 نومبر کو چونکہ 23 حلقوں میں آؤٹ آف 24 انتخاب ہونا ہے اور ایک حلقے میں چند دن بعد ہو جائے گا. لیکن ایسے لگ رہا ہے کہ بھرپور الیکشن والا جو ہوتا ہے نا ماحول, وہ وہاں پر نظر آ رہا ہے بلاول بھٹو کی وجہ سے. بالکل, اور بلاول بھٹو نے تو یہ واضح کہہ دیا کہ گلگت بلتستان کو ہم نے شناخت دلائی اور پیپلز پارٹی نے گلگت بلتستان کو جمہوری آئینی انسانی حقوق دلائے ہیں, بے روزگاری کے مسئلے کو حل کریں گے اور یہ صرف حل پیپلز پارٹی کے پاس ہے. اور بلاول بھٹو اب وہاں موجود ہیں اور قریباً 23 روز انہوں نے کہا کہ وہ وہیں پر رہیں گے جب تک انتخابات نہیں ہو جاتے. ہر حلقے میں جا کر وہ وہاں سے پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو سپورٹ کریں گے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف ریلیز اور جلسے جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً وہاں پر ہو بھی رہے ہیں. اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے رپورٹر عثمان جاوید اس وقت موجود ہیں گلگت بلتستان میں, انہیں ہم خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم عثمان. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو بتائیں عثمان, گلگت بلتستان کا موسم کیسا ہے؟ ہلکی ہلکی دھوپ تو لگ رہی ہے لیکن آپ نے سویٹر پہنا ہوا ہے تو اس کا مطلب ٹھنڈ ہے. جی کافی ٹھنڈ ہے. جب تک دھوپ ہوتی ہے اس وقت تو درجہ حرارت کافی بہتر ہوتا ہے, لیکن دھوپ میں بھی آپ بغیر سویٹر یا جیکٹ کے آپ نہیں گھوم سکتے کیونکہ درجہ حرارت کافی یہاں پر زیادہ ہے اور ٹھنڈ بھی یہاں پر کافی زیادہ ہے. لیکن سیاسی درجہ حرارت جو ہے اس کی گہما گہمی زیادہ ہے, لیکن جو موسم ہے اس کی شدت ہے. جو ہی رات پڑتی ہے تو جو موسم ہے اس کی سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے اور درجہ حرارت تقریباً جو ہے وہ 2 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے اس وقت اسکردو میں. عثمان انجوائے کر رہے ہیں نا, موسم تو ہے, ساتھ ساتھ موسم کو بھی انجوائے کر رہے ہیں. چلیں بڑا اچھا ہے, زبردست ہے. تو آپ بتائیں اب کام کے ساتھ ساتھ موسم سیاسی جو اس وقت ہے سچویشن, جو درجہ حرارت ہے وہ کہاں تک پہنچا ہے, اور یہ بھی بتائیں کہ پیپلز پارٹی بڑی ایکٹیو نظر آ رہی ہے, باقی پارٹیز کہاں پر ہیں؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے الیکشن کو خاصا سیریس لے رہی ہے اور اسی کے پیش نظر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری انتخابی مہم میں خود شریک ہو رہے ہیں. اور تمام جو 24 اس وقت کانسٹیٹوئنسیز ہیں جس میں 23 پر الیکشن 15 نومبر کو ہونے جا رہا ہے اور کچھ دنوں کی تاخیر کے بعد جو باقی ایک حلقہ رہ جائے گا اس میں پولنگ ہوگی. لیکن جو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری ہے ان کا 23 روز کا دورہ ہے گلگت بلتستان کا اور تمام حلقوں میں وہ خود جا رہے ہیں. تمام کینڈیڈیٹس کی وہ انتخابی مہم خود چلا رہے ہیں اور جہاں جہاں پر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جا رہے ہیں ان تمام علاقوں میں جو حکمران جماعت ہے وفاق میں پی ٹی آئی سمیت مسلم لیگ نون, آزاد امیدوار سمیت دیگر امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں. جب چیئرمین پیپلز پارٹی اسکردو کے ایئرپورٹ پر آئے تو اسکردو پر کے ایئرپورٹ پر جیالوں کی ایک بہت بڑی ریلی منعقد کی گئی اور ریلی کی شکل میں چیئرمین پیپلز پارٹی اسکردو آئے اور اسکردو میں باقاعدہ اپنی انتخابی مہم کا آغاز کیا. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں کیونکہ جو گلگت بلتستان کا علاقہ ہے اس میں ایک طرف کارگل ہے, مہدی آباد کا جو ضلع ہے اس میں کارگل کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو کیٹو کا علاقہ ہے وہاں پر سیاچن کا جو مقام ہے وہ بھی شروع ہو جاتا ہے. سیاچن سے قبل جو ایک گاؤں ہے وہاں پر بھی چیئرمین پیپلز پارٹی وہاں پر بھی گئے اور وہاں پر بھی اپنی عثمان, اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ 23 انتخابی حلقوں کے جتنے پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں ان کی کامیابی کے لیے خود مہم چلا رہے ہیں. اور یہ بڑی بات ہے کہ چیئرمین پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس وقت گلگت بلتستان میں موجود ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے الیکشن فیئر اینڈ اسکوائر طریقے سے ہوں, کیونکہ بار بار کسی بھی حلقے میں وہ جائیں, کوئی بھی جلسہ ہو, وہ اس چیز کا ذکر کر رہے ہیں کہ ہم پری ریگنگ نہیں ہونے دیں گے, پری پولنگ ریگنگ نہیں ہونے دیں گے. اب جیسے ابوذر نے بھی ابھی آپ سے پوچھا کہ پیپلز پارٹی تو خاصی ایکٹیو نظر آ رہی ہے, کیا باقی پارٹیز بھی اتنا ایکٹیو ہوں گی یا آپ فورس سی کیا کر رہے ہیں ابھی ان کیمپین کو دیکھتے ہوئے؟ اگر ہم دیکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ میجورٹی سپورٹ جو ہے وہ تو پیپلز پارٹی کے ساتھ ڈیفینیٹلی پری الیکشن ہی آ گئی نظر آ رہی. بالکل
देखिए बहुत सारी ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान में एज हासिल है, क्योंकि सबसे पहले अगर हम बात करें तो बानी चेयरमैन जुल्फ़कार अली भुट्टो ने जब यहाँ का दौरा किया तो मुख्तलिफ अशिया पर सब्सिडी का ऐलान किया गया, जिसमें आटे पर सब्सिडी दी गई, पेट्रोलियम मसनूआत पर सब्सिडी दी गई। फिर इसी तसलसल से अगर हम बात करें तो इस इलाके को शुमाली इलाका जात का नाम दिया जाता था और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने इस इलाके को गिलगित बल्तिस्तान का नाम दिया और पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने न सिर्फ इस इलाके को गिलगित बल्तिस्तान का नाम दिया बल्कि जो पहला वज़ीर आला मुंतखब हुआ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो सैयद मेहंदी शाह थे, वो इसी इलाके से थे। इससे कबल जो वज़राए आला मुंतखब हुआ करते थे वो पंजाब से या दीगर सूबों से आकर यहाँ पर हुक्मरानी करते थे, लेकिन पीपल्स पार्टी ने इन लोगों को न सिर्फ शनाख्त दी बल्कि खुद आवाज़ दी और अपनी नुमाइंदगी इस इलाके को दी, जिसकी वजह से इस दफा एज मिलेगा, फिर पीपल्स पार्टी को इस दफा भी एज मिलेगा इस चीज का। देखिए जिस तरह इंतखाबी मुहिम चल रही है और जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन एक्टिव होकर तमाम हलकों पे जा रहे हैं और ख़ुद इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं, उससे लोगों का फीडबैक काफ़ी नज़र आ रहा है, क्योंकि लोग जो हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी की शक्ल में जुल्फ़कार अली भुट्टो को देख रहे हैं और उनकी शक्ल में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को देख रहे हैं और जो मोहब्बत उनको मिल रही है तो बेसिकली मोहब्बत इस वक्त नज़र आ रही है फॉर पीपल्स पार्टी। अच्छा ये बताएं कि उस्मान एमकेएम के बारे में भी कहा जाता था कि एमकेएम भी बड़ी वहाँ पर है, उसकी प्रेजेंस भी, फिर परवेज़ मुशर्रफ साहब की पार्टी की भी प्रेजेंस रही है यहाँ पर। इसके अलावा बाकी नून लीग या पीटीआई की तो चले आपने बता दिया, लेकिन एमकेएम और परवेज़ मुशर्रफ की पार्टी की कुछ है वहाँ पर प्रेजेंस या फिर सिर्फ पीपल्स पार्टी मेन लीड पे जा रही है? देखें जो यहाँ पर मेन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और जमीयत उलमा इस्लाम फे के उम्मीदवार भी यहाँ पर हैं और इसके साथ साथ आज़ाद उम्मीदवार भी काफ़ी तादाद में यहाँ पर इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। टोटल जो 24 हल्के हैं उनमें 330 उम्मीदवार सामने आए हैं, जिसमें आज़ाद उम्मीदवार भी मद्दे मुकाबिल हैं और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग भी यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। मुशर्रफ लीग जो है आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के भी कहीं कहीं पर जो उम्मीदवार हैं वो भी मद्दे मुकाबिल हैं, लेकिन ज़्यादातर जो मुकाबला देखने में आ रहा है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान देखने में आ रहा है। अगर हम इलेक्शन से और ऐसा तासुर भी आ रहा है उस्मान कि शायद नून लीग ने उस तरह से एफर्ट्स ही पुट नहीं किए हैं एंड वो चाहते, वो भी कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना कि ऑन रिकॉर्ड नहीं तो ऑफ रिकॉर्ड एक इल्हाक टाइप नजर आ रहा है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के अरकान जो हैं वो इतने एक्टिव नहीं है, ना ही उनकी इंतखाबी कैंपेन्स इतनी एक्टिव हैं जितनी पीपल्स पार्टी की हैं। बहरहाल हम वक्तन वक्तन आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे आने वाले दिनों में जब तक इलेक्शंस नहीं हो जाते और ये तमाम सिनेरियोज जो हैं वो हम अपने नाज़रीन तक बराह रास्त पहुंचाते रहेंगे। उस्मान आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे और ये जो इल्हाक का हमने जिक्र किया, लगता है कि पीपल्स पार्टी जो है वो मैदान मार लेगी क्योंकि अगर बड़ी सपोर्ट भी नजर आ रही है, स्ट्रॉन्ग कैंपेन भी नजर आ रही है, बड़ी जबरदस्त है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैंपेन चूंकि वो गवर्नमेंट में है तो उसकी इस तरह से कैंपेन अभी नजर नहीं आ रही है, शायद वो वैसे भी कॉन्फिडेंस में होंगे अपने कि हम गवर्नमेंट में है, तो लोगों को होता है ना कि जो गवर्नमेंट में पार्टी होती है उसको लोग सपोर्ट करते हैं, जाती है, लेकिन गिलगित में हमेशा सिनेरियो डिफरेंट रहा है। क्या होता है, अभी काफी दिन पड़े हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये नजर जरूर आ रहा है कि इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान जो इजलास करते हैं उसके ऊपर एक ही एजेंडा होता है कि जी महंगाई को कंट्रोल करना है। उन्होंने ये भी कहा है कि मैं चैन से नहीं बैठूंगा, लेकिन कुछ नजर नहीं आ रहा। इजलास पर इजलास हो रहे हैं, ये एक इजलास नहीं है। आज उनका दौरा है, लाहौर भी मतवक्के है और उन्होंने लाहौर भी आना है। जो कल इजलास हुआ उसमें मुल्की सियासी सलामती और मजमूई सूरत हाल पर बात की गई, 12 नकाती एजेंडे पर बहस भी हुई, महंगाई के मामले पर तफसीली बहस हुई और हर इजलास में होती है, लेकिन उस बहस का नतीजा शायद कुछ नहीं निकलता और मुझे ऐसा लगता है कि शायद उस बहस के बाद आधे लोग इधर चले जाते हैं, आधे लोग इधर चले जाते हैं और वो बहस वहीं पर कहीं बीच में जिसे कहते हैं ना सस्पेंडेड रहती है कि इसके ऊपर होना क्या है। वफाकी वज़रा ने महंगाई में कमी के लिए हंगामी इक़दाम पर जोर देते हुए ये कहा कि ब्यूरोक्रेसी मसाइल के हल में रुकावट है और ये हमेशा से रहा है। अबू सर, ये ब्लेम गेम ब्यूरोक्रेसी सियासतदानों पर डालती है, सियासतदान ब्यूरोक्रेसी पर डालते हैं और अवाम बेचारे बीच में पिसते चले जाते हैं। वो गरीब लोग जो 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं कर पाते, असल जो नुकसान हो रहा है वो सिर्फ उस गरीब आवाम का हो रहा है। देखिए ये कहना कि ब्यूरोक्रेसी आपकी हर्डल है, ये कैसे हो सकता है जब आपकी एडमिनिस्ट्रेशन आपकी है, गवर्नमेंट आपकी है, पॉलिसीज आपकी हैं, आपने इंप्लीमेंटेशन करवानी है और ब्यूरोक्रेट्स ने वो करवा के देनी है आपको, तो इसका मतलब बैड गवर्नेंस फिर आपके एंड पर आ गई। एनीवेज हम उम्मीद करते हैं कि इस तरह से नहीं होना चाहिए। जो वज़रा हैं वो भी ये कहते हैं,
फैसल वाडा ने कहा कि ब्यूरोक्रेसी में शामिल काली भेड़ को निकाल बाहर करेंगे। ये इतना आसान नहीं है। एक तरीका आसान है, एक हल आसान है कि आप ऑन रोड जाएं, ऑन फील्ड जाएं, देखें कि लोगों के मसाइल क्या हैं और उसका हल निकालें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अगर आज लाहौर आ रहे हैं, वो अगर आगे क्वेश्चन करते हैं गवर्नर से या सूबे के एग्जीक्यूटिव से जो कि वज़ीर आला होते हैं, उनसे पूछते हैं कि कहाँ पर प्रॉब्लम है, चीफ सेक्रेटरी से वो इजलास करवाते हैं और जो एडमिनिस्ट्रेशन उनसे इजलास होता है, तो फिर उसका हल निकलना चाहिए ना। वो पूछ के चले गए, उसके बाद कुछ हुआ नहीं तो फिर कोई फायदा नहीं। हमने टाइगर फोर्स को फाल कर दिया, हम इम्प्लीमेंटेशन के लिए अपने ईयर्स एंड आइज बढ़ा रहे हैं और देख रहे हैं कि सरकारी नेतनामे पर अमल दरामद हो रहा है या नहीं। तो ये 2-3 हफ्ते की जो एक्सरसाइज है, चाहे एक हफ्ता ही कह लीजिए, उसका भी कोई फायदा नजर नहीं आ रहा। इम्प्लीमेंटेशन आज भी नहीं हो रहा। आप अगर ये समझते हैं कि आप ज्यादा लोगों की ह्यूमन पावर बढ़ाकर या मैन पावर बढ़ाकर को कंट्रोल कर लेंगे, ऐसे नहीं होगा। जब तक आपकी स्ट्रॉन्ग पॉलिसीज नहीं होंगी, जब तक इन्फोर्स करने वाले इदारे एक्टिव नहीं होंगे, वो चाहे प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स हो, वो ज़िला इंतजामिया हो या इवन पुलिस हो, अगर आपको उसको भी महंगाई कंट्रोल पर लगाना पड़े तो आपको लगाना चाहिए, तभी आवाम को रिलीफ मिलेगा। अदरवाइज इस हुकूमत के हिस्से में ये जो नेगेटिविटी आ रही है महंगाई की सूरत में, ये बढ़ती चली जाए। बिल्कुल, इल्जामात से कुछ नहीं होगा, जिम्मेदारी दिखाएं और फील्ड पर जाएं। एक ब्रेक, फिर मिलते हैं। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, अक्सर हम जिक्र करते हैं कि नौकरियों के बजाय स्किल्ड एजुकेशन, और अब चूँकि आईटी का दौर है तो इसमें अगर आप एक्सपर्ट हो रहे हैं तो आप अपना रास्ता, अपना करियर खुद निकालिए। और ऐसी बहुत सी मिसालें, इंस्पिरेशनल स्टोरीज़ हमारे इर्द गिर्द मौजूद होती हैं, जो लोग छोटी से छोटी चीज़ से स्टार्ट करके फिर एक ऐसा मकाम पाते हैं कि वो दूसरों के लिए इंस्पिरेशन बन जाते हैं। तो आज हमारे साथ एक ऐसे ही गेस्ट मौजूद हैं अबूज़र, जिन्होंने टैक्सी भी चलाई, जिन्होंने बहुत छोटे लेवल पर भी काम करके देखा, फिर उन्होंने सोचा कि वो एक स्किल्ड करियर की तरफ जाते हैं और आईटी को ऑप्ट करते हुए वो आज ऑनलाइन बिजनेस, और आज वो महीने का माशाल्लाह 16-17 लाख रुपया कमा। बेसिकली बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज के जो सीईओज हैं वो भी इतने पैसे नहीं कमाते, तो ये इतने पैसे कैसे कमा लेते हैं। हाफिज़ अहमद साहब आज हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं, उन्हीं से हम जान लेते हैं, क्योंकि ये पुलिया, ये तरीकाकार वही हमें बताएंगे। वेलकम हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बड़ी धूमें हैं, चर्चे आपके पूरी दुनिया में इस वक्त, सोशल मीडिया पर आप वायरल हो रहे हैं, लोग देख रहे हैं। 16-17 लाख रुपया कमाना, वो भी सिर्फ घर बैठे हुए, कैसे कर लेते हैं, बताएं ज़रा लोगों को। अच्छा, इसमें पहली चीज़ ये है कि इतना आसान नहीं है। लोग ऐसा भी समझते हैं कि शायद जो भी अमेज़ोन पे बेचेगा वो बस दिनों में इस तरह हो जाएगा। ये एक स्किल्ड बेस्ड बिज़नेस है कि आप पहले इस पर लर्निंग करते हैं कंप्लीट कि आपने अमेज़ोन पे प्रोडक्ट बेचनी कैसे है। प्रोडक्ट हम प्रॉपर, उसके एक हंटिंग का भी प्रोसीजर होता है, फिर उसकी सोर्सिंग का प्रोसीजर होता है, फिर उसको टॉप स्पॉट पे लाने का एक प्रोसीजर होता है। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने सीखा। हमारा फेसबुक पे बड़ा फेमस ग्रुप है एक्सट्रीम कॉमर्स पे सनी, वो सबसे बड़ा ई कॉमर्स का ग्रुप है पाकिस्तान का, जिसमें हम लोगों को ये गाइड करते हैं अभी कि अगर आपने करना है अमेज़ोन पे काम तो कैसे कर सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर सिर्फ ये नहीं है। मैं थोड़ा सा आपको रोकूंगी यहाँ पर। आप अमेज़ोन का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन मैं चाहूँगी कि आप लोगों की क्लैरिटी के लिए अपना सफ़र शुरू से बताएं, क्योंकि एवरीबडी नोज़ के अमेज़ोन पाकिस्तान में ऑपरेट नहीं करता। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में गालिबन 103 ममालिक हैं जिसमें अमेज़ोन ऑपरेट करता है, जहाँ पे आप चीज़ें बेच सकते हैं या ख़रीद सकते हैं। पाकिस्तान में ये ऑपरेट नहीं होता। आपने कैसे इसको ऑप्ट किया, आप कैसे ऑपरेट कर रहे हैं, आइडिया कैसे आ गया आपको, थोड़ा शुरू की स्टोरी सुनाइएगा। आइडिया तो मुझे बहुत पहले से था, मैं पहले भी कर रहा था इस पे अमेज़ोन पे काम, लेकिन फिर वो मेरे साथ एक फ्रॉड हुआ, वो ख़त्म हो गया। अभी 2018 में मैंने ज़ीरो से किया था। अच्छा, अमेज़ोन जो ऑपरेट करता है वो 9 या 10 मुल्कों में है सिर्फ। अच्छा, लेकिन आप अमेज़ोन की आईडी बना सकते हैं। यूके की आईडी 105 मुल्कों से बनती है और amazon.com की आईडी 103 मुल्कों से बनती है। ठीक है। उनमें से किसी भी मुल्क से आप अमेज़ोन की आईडी बना के अमेज़ोन पे एज अ सेलर अपने आप को रजिस्टर्ड करके अपनी प्रोडक्ट एज अ प्राइवेट लेबल सेल करते हैं। ठीक है। तो अमेज़ोन यूके पे मेरी ज़्यादातर प्रोडक्ट्स जो हैं वो अमेज़ोन यूके पे बेच रहा हूँ। तो एक हमारे यहाँ पे इशू ये भी आता है कि आपने जैसे बात की कि पाकिस्तान से नहीं बनती आईडी, तो हमें थोड़े से हर्डल्स का सामना करना पड़ता है कि हम यूके में कंपनी खोलते हैं, फिर वहाँ से अकाउंटेंट हायर करके उसके थ्रू हम अमेज़ोन की आईडी वगैरह बना के। तो हमारा इशू यहाँ पे ये भी आता है कि हमारी जितनी पेमेंट्स हैं वो अब आती हैं यूके के अंदर, टैक्सेस जाते हैं यूके गवर्नमेंट को। लेकिन अमेज़ोन की आईडी अगर हम यहाँ पे देखें, नेपाल से बनती है, श्रीलंका से बनती है, इंडिया से बनती है, बांग्लादेश से बनती है। अच्छा। सिर्फ हमें उन्होंने एक किनारे पे लगाया हुआ है, और अगर हमारी गवर्नमेंट इसमें हमारे सपोर्ट करे, जो कि कभी कर भी रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं। तो हाफिज़ साहब, ये बड़ी ज़बरदस्त आप बात बता रहे हैं ऑब्वियसली कि आईडीज़ बनानी टेक्निकल चीज़ें हैं, लोगों को इस चीज़ से लोगों को इतना समझ नहीं है, लोग इतना इस चीज़ पे आते नहीं हैं,
کیونکہ آپ چونکہ جب ہم دیکھا کہ آپ کے والد صاحب امام مسجد تھے اور آپ نے بڑی محنت کی ہے، پھر آپ آن لائن بزنس میں آئے ہیں، تو پہلے اپنا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بھی بتائیے گا کیسے آپ نے اس کا خیال آیا آپ کو، کیونکہ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے یہ ہر ایک کے پاس نہیں ہوتی ہے، یہ بڑا ڈیجیٹل گیپ بہت زیادہ ہوتا ہے لوگوں میں، بہت پڑھے لکھے ہوں گے لوگوں کو یوز نہیں کرنا آتا، تو تھوڑا سا بتائیں کس طرح آئے ہیں، پھر تھوڑا اپنا بیک گراؤنڈ اور تھوڑا پھر اس طرف کیسے آئے اور پھر کیا کیا ٹپس ہیں جو آپ لوگوں کو دینا چاہتے ہیں؟ اچھا ابھی تو بہت سمپل ہے. اب جو میں نے آپ کو ایکسٹریم کامرس کا ذکر کیا، ہمارا ایک ہے ویڈیو بوٹ کیمپ جو کہ ویسے بھی اسٹوڈنٹس کے لیے ویسے ہی فری ہے، اور جو جاب کرتے ہیں لوگ ان کے لیے بھی جس کی سیلری 65,000 روپیز سے کم ہے اس کے لیے فری ہے. اس کے اندر کمپلیٹ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے. آپ لوگ جا کے ویڈیو بوٹ کیمپ لیں. اس کے اندر میں یوتھ کو اسپیشلی یہ کہوں گا کہ اس کے اندر ویسے 50+ کورسز ہیں، لیکن آپ امیزون پہ فوکس کریں. امیزون کی جو سکلز ہیں وہ اس وقت ٹاپ پہ، کیونکہ کووڈ کے بعد آپ کو پتہ ہے دنیا آن لائن کی طرف جا رہی ہے اور بہت سارے گورے کام کر رہے ہیں لیکن ان کے پاس سکلز نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے. تو پاکستان اس وقت امیزون کے سکلز میں ٹاپ پہ ہے. یہ جو میں نے آپ کو ویڈیو بوٹ کیمپ بتایا اس سے لوگ سیکھیں گے، اور ایک ایوریج جو پاکستانی ہے وہ $500 سے $700 آرام سے کما سکتا ہے 2-3 مہینے کی ٹریننگ کر کے نا، فری آف کاسٹ. کیونکہ مشکل اتنا مطلب وہ مشکل خود شروع نہ بھی کرے لیکن اپنی سروسز پرووائڈ کر کے بھی وہ پیسے کما سکتے ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. اور وہ سروسز یہاں کے لوگ بھی لے لیتے ہیں، آپ جیسے بہت سے لوگ اور بھی امیزون کے اوپر کام کر رہے ہیں. اچھا اب جیسے آپ نے یہ کہا کہ شروع میں جب آپ نے سٹوری بتائی کہ یو کے میں بینک اکاؤنٹ کھولنا پڑتا ہے اور وہاں پر کمپنی بنانی پڑتی ہے، تو آدھے لوگوں کا تو دل وہیں پہ ٹوٹ گیا کہ یو کے جا کے شاید کرنا پڑتا ہے، یا وہاں کوئی کانٹیکٹ ہونا چاہیے، یا وہاں ایک اسٹرانگ پلر ہونا چاہیے. وہاں تو رشتہ دار جو ہے وہ اتنا سپورٹ نہیں کرتے لوگوں کو، تو لوگ کہیں گے نہیں پھر یہ ہمارے لیے نہیں ہے. اس کا کیا سلوشن؟ نہیں، یو کے جانا نہیں پڑتا، اس میں سب کچھ ورچولی ہوتا ہے اور بڑا آسان پروسیس ہوتا ہے. آپ کوئی بھی اکاؤنٹنٹ ہائر کرتے ہیں آن لائن تو آپ کی کمپنی کھل جاتی ہے یو کے میں، اور اس کے بعد ورچولی ہم بینک اکاؤنٹ کھول لیتے ہیں. آپ پیونیئر ہے، ٹرانسفر وائز ہے، یہ ورچوئل بینک اکاؤنٹس کھلتے ہیں. تو پاکستان میں بیٹھ کے سب کچھ ہوتا ہے، آپ کو کہیں جانا نہیں پڑتا، کوئی پیسے نہیں لگانے پڑتے. وہ جو آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے وہ اپنے بزنس کے لیے، جی اپنے بزنس کے لیے. کسی کو آپ نے اس میں پیسے نہیں دینے ہوتے. اس میں ایسا نہیں ہے، ہم کوئی ایسا نہیں کہہ رہے کہ آپ پیسے لے کے آئیں گے ہم بزنس کروائیں گے، ایسا نہیں. آپ خود کریں گے، ہم لوگ آپ کو سپورٹ کریں گے کہ کیسے کرنا ہے آپ نے. زبردست جی عثمان حافظ صاحب، یہ تو بڑی زبردست بات آپ بتا رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ 16-17 لاکھ روپے کما لیتے ہیں، کتنے لوگ رکھے ہوئے ہیں آپ نے، امپلائیز کتنے ہیں آپ کے پاس، کس طرح مینیج کر رہے ہیں؟ اتنے پیسے پھر کما رہے ہیں، لوگوں کی نظریں بھی آپ پر ہوں گی کہ کیسے کما رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، مشورے بھی لیتے ہوں گے، تو تھوڑا سا وہ بھی بتائیں. اور آپ نے کس سے مینیج کیسے کر رہے ہیں اس چیز کو؟ امپلائیز میرے پاس صرف 3 ہیں، کیونکہ یہ بزنس آٹومیشن پہ چلتا ہے. جو بھی پروڈکٹ میں فار ایگزامپل یہ گلاس کے میں دیتا ہوں، اگر میں یہ بیچتا ہوں امیزون پہ تو میں اکٹھے 10,000 یا 20,000 یونٹس لیتا ہوں چائنا سے یا پاکستان سے، اور امیزون کے ویئر ہاؤس میں رکھ دیتا ہوں یو کے میں. تو ڈیلی کی جو آرڈر ہے وہ تو امیزون پک پیک اور شپ ڈسپیچ کر رہے ہیں. میرا اس سے ڈیلی کی روٹین کے بزنس سے میرا لنک نہیں ہے. میرے ویئر صرف دیکھتے ہیں کہ اسٹاک کم تو نہیں ہو رہا، کوئی نیگیٹو ریویوز آ رہے ہیں تو اس کو ہینڈل کرنا، سپلائر کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا، نئی شپمنٹ بھیجنا. لیکن ڈیلی روٹین کا بزنس امیزون خود سے ہینڈل کرتا ہے. اس میں آپ کے پاس اس بزنس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ لوکیشن فریڈم ہوتی ہے. جس طرح آپ بات کریں کہ میں مطلب ادھر ادھر جاتا اس لیے ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ یہ میرا سارا بزنس میرے لیپ ٹاپ میں ہے، میں لے کے اس کو کہیں بھی جا سکتا ہوں. تو آپ گھومتے پھرتے بھی رہتے ہیں، مطلب ڈفرینٹ کنٹریز بھی دیکھ پھرتے رہتے ہیں؟ الحمدللہ. زبردست جی، یہ بڑی اچھی بات ہے. اچھا اب یہ کہیے گا کہ آپ کس پرٹیکولر پروڈکٹ کو، کیونکہ لوگ اب اگلا سوال یہ پوچھتے ہیں کہ اگر ہم اپنا کام کرنا چاہیں تو کون سی پروڈکٹ ہمیں سیل کرنی چاہیے؟ پاکستان میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں، بہت سی کریٹیو چیزیں ہیں جو ویسٹرن کنٹریز میں یا ڈیولپ کنٹریز میں بہت پسند بھی کی جاتی ہیں، بٹ اس کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، اس کی لمیٹیشنس کیا ہیں؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ لوگ کچھ بھی یہاں سے بلک میں پرچیز کر کے مڈل مین کا رول پلے کرتے ہوئے امیزون پر سیل کرنا شروع کر دیں؟ یہ بھی پاسبلٹی ہے؟ اچھا اس میں ایسا ہے کہ جو پاکستان کی زیادہ تر پروڈکٹس ہیں نا جس کی ہم بات کرتے ہیں ہینڈ میڈ وغیرہ، وہ آپ امیزون پہ اس طرح سے سیل نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ امیزون پہ آپ وہ چیز بیچتے ہیں جو گورے خریدنا چاہ رہے ہیں. ہم پاکستانی اگر پروڈکٹ کی بات کرتے ہیں جو اسپیشلی ہینڈ میڈ ہے تو اس کے لیے ایٹ سی ایک بہت اچھی مارکیٹ ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ پلیس، وہ آپ پاکستان سے بیٹھ کے بیچ سکتے ہیں اس پہ. لیکن جو پاکستان کے باقی جیسے ہمارے بہت اچھی چیزیں بنتی ہیں، ٹیکسٹائل کی پروڈکٹس میں خود بھی بیچتا ہوں، وہ پاکستان سے بنتی ہیں. لیکن بیسیکلی یہ ایک آرٹ ہے کہ آپ نے امیزون پہ کیا بیچنا ہے، جو میں نے آپ کو ویڈیو بوٹ کیمپ بتایا. آرٹ تو ماشاءاللہ آپ کے پاس ہے جو 16-17 لاکھ روپیہ کما رہے ہیں. ابھی تو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، آپ سے بڑا کچھ سیکھ رہے ہیں. ایک اور چیز بتائیں حافظ صاحب، 16-17 لاکھ روپے لوگ تو اپنی انکم نہیں بتاتے اتنے آرام سے. آپ کی تو پوری دنیا دیکھ رہی ہے، تو آپ کی فیملی کو پتہ لگ گیا ہوگا، بیگم صاحب کا بھی پتہ ہوگا 16-17 لاکھ کماتے ہیں آپ، تو سارا خرچہ انہی کو دے دیتے ہیں، شاپنگوں میں اڑ رہا ہے یا کچھ اور بھی کر رہے ہیں؟ کیسے بچاتے اپنے پیسے ان سے؟ نہیں الحمدللہ ان کو بھی ملتا ہے، ٹریولنگ بھی ہوتی ہے، کچھ الحمدللہ سیونگز بھی ہو جاتی ہیں. دیکھیں میں اس میں یہ کہتا ہوں کہ تحدیث نعمت کے طور پہ ہم لوگ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے اللہ نے دی ہیں، تو اب ہماری یہ ذمہ داری کہ ہم دوسروں کو بتائیں. اور دوسروں کو بتانے کے لیے اوبویسلی ہم جب کسی کو بتاتے ہیں کہ بھائی آپ یہ بزنس کر لو، تو وہ کہتا ہے بھائی آپ بتاؤ آپ کیا کرتے ہو، آپ نے کچھ کمائیں.
تو اس لیے ہم لوگوں کو بتاتے بھی ہیں اور ایون اپنے اکاؤنٹس دکھاتے بھی ہیں. ہمارے جو سیمینارز وغیرہ ہوتے ہیں اس پہ اگر کوئی کہے تو ہم ان کو فزیکلی دکھاتے ہیں کہ بھائی یہ دیکھو یہ کام ریئل ہے اور اس میں آپ کوئی کسی کو پیسہ نہیں. بیگم صاحب والا سوال کا بھی جواب دے دیں. بیگم ہو سکتا ہے ابھی دیکھ بھی رہی ہو. ہاں تو وہ دیکھ رہی ہے نا کیونکہ پہلے کافی وائرل ہو چکا ہے تو بیگم کو پتہ ہے اور ماشاءاللہ اس کو اچھا خرچہ ملتا ہے. اچھا خرچہ ملتا ہے, مطلب خوش ہیں وہ آپ سے, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. پھر تو مجھے لگتا ہے ہر ایک کو اپنی بیگم کو اگر خوش رکھنا ہے تو یہ کام کرنا چاہیے. لیکن حافظ صاحب اب مجھے یہ بتائیں کہ اب تک آپ کتنے لوگوں کو ٹرین کر چکے ہیں, اور ایک دفعہ وہ آئی ڈی بھی دوبارہ بتا دیں تاکہ لوگ جو ہیں اگر لینا چاہتے ہیں, یہ اسکل لینا چاہتے ہیں, سیکھنا چاہتے ہیں اور واقعی میں اس کو کریئر بنانا چاہتے ہیں تو وہ کس بات کو چوز کریں. یہ ہمارے گروپ میں اس وقت تقریباً 3.5 لاکھ ممبرز ہیں. ایکسٹریم کامرس بائی سنی علی فیس بک پہ, سنی بھائی ہمارے مینٹور ہیں اور انہوں نے ہی ہمیں گائیڈ کیا اس حوالے سے. اور ابھی ان کا یہ ویژن ہے کہ بھی میں نے آپ کو گائیڈ کیا, اب آپ آگے کریں, آپ ان کو بتائیں گے پھر وہ آگے کریں. اور ویڈیو بوٹ کیمپ لیں جا کے, اس میں 50+ کورسز ہیں. اگر فار ایگزامپل کسی کا امیزون میں نہیں ہے انٹرسٹ, اس میں فوٹوگرافی کا ہے, یوٹیوب ہے, فیس بک ہے, جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے وہ کورس دیکھیں. فری آف کاسٹ سکلز ہیں, کسی قسم کے اس میں چارجز نہیں ہیں, فری میں سیکھیں اور پیسے کمائیں. زبردستی. یہ وہ سوچ ہے آئی تھنک جو اب ہماری یوتھ میں آنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو سیکھنا ہے. ڈگریز تو سب ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں, ایجوکیشن ہے دیٹس گونا سیو یو ان دی اینڈ آف دی ڈے, اور دیٹس واٹ میٹرز. یہ پتہ ہونا چاہیے. ویل حافظ صاحب تھینک یو سو مچ جی, اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ اسی طرح سے نہ صرف اپنا بزنس آگے لے کر چلیں بلکہ لوگوں کو انسپائر کرتے رہیں اور یوتھ کو سکھاتے رہیں. یہ سب سے بڑی بات ہے. ویری نائس جی, بہت شکریہ. ناظرین آج کا ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے, انشاءاللہ کل ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.